जी जनाब, अपने तमाम देखने और सुनने वालों का एफएम पाकिस्तान के कराची स्टेशन से एडमिट शोबी की जानिब से अस्सलाम वालेकुम एंड अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं, खैरियत से मुंतजिर होंगे आप यकीनन आज की मुलाकात के। और आप सोचे होंगे कि 3:03 हो गए, अब तक शोबे साहब आए नहीं, खैरियत तो है? जी हाँ, बिल्कुल खैरियत से हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। और आपकी खैरियत खुदावंद करीम से नेक मतलूब चाहता हूँ। दिगर वाली है कि आज हमारे साथ एक और, मैंने सोचा कि क्यों ना एक और सीनियर आर्टिस्ट को जो है अपने साथ जरा इस मुलाकात में शामिल किया जाए, कुछ आपकी मुलाकात उनसे करवाई जाए। और मैं इब्तिदा इनकी थिएटर भी है, स्टेज भी है, टीवी भी है, फिल्म भी है, बहुत सारे काम करते करते इंसान कहते हैं कि बस चलता रहता है, चलता सफ़र जो है वो रमा दवा रहता है। और ये सफ़र जब रमा दवा रहता है तभी इंसान कामयाबी के मंजिल को छूता भी है। और अगर ये सफ़र कहीं रुक जाए तो फिर कामयाबी की मंजिल कैसे मिल सकती है? हमारे यहाँ की आज की जनरेशन ये सोचती है कि यार बस सफ़र भी ना हो और कामयाब भी हो जाए, तो ऐसा नामुमकिन सी बात है। जस्तजू को जारी रखें, अपने सफ़र को जारी रखें, यकीनन मंजिल आपके सामने होगी। तो यकीनन ऐसे ही लोगों को मैं बुलाकर लाता हूँ अपनी आज की इस मुलाकात में भी। ऐसी ही एक शख्सियत है जो हमारे सामने मौजूद है। आप देख तो रहे हैं, सुनने वाले यकीनन सोचे होंगे कि यार वो ऐसी कौन सी शख्सियत है। जी हाँ, बिल्कुल, इन्हें आपने फिल्म में भी देखा होगा, और अगर आप थिएटर देखते रहे हैं और थिएटर का शौक रहा है आपको तो थिएटर में भी देखा होगा। और उसके बाद टीवी के ड्रामों में तो कहीं ना कहीं वो कहते हैं करेक्टर तो ऐसे ही होते हैं ना, कहीं फापा कुटने का होता है, कहीं फुप्पी कुटने का होता है, पता है क्या क्या होता है। कहीं ना कहीं वो कुछ ना कुछ टांगे अड़ाने वाली जो है एक शख्सियत होती जरूर है ड्रामों में। अब वो कोई ना कोई जरूर होता है, कहीं मेल होता है, कहीं फीमेल होती है। तो ऐसी एक जानिब जानिब मगर ज़ाहिरन बड़ी अच्छी शख्सियत की मालिक है। हमारे साथ मौजूद है हिना रिजवी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। क्या बात है भाई, जबरदस्त भाई। देखे आज तो दो आरजे मौजूद हैं यहाँ पर जी, बिल्कुल दो ब्रॉडकास्टर पहुंच गए यहाँ पर जी। देखिए, क्या और बात मैं है। समझती हूँ अमंगस्ट द रेस्ट ऑफ द आरजेस जिनको मैंने आज तक सुना है, टॉप मोस्ट फेवरेट आप हैं मेरे। थैंक यू और जजाक। उसके बाद खलीलुल्लाह फारूकी भी, हम्म। क्यों झूठ बोलूं। लेकिन आपसे वैसे जो बोलती रही है झूठ कभी कभी? नहीं, अमूमन नहीं बोलती। अच्छा वहाँ। हाँ, वाइट लाइस तो चलती है लेकिन अच्छा वैसे नहीं अच्छा अच्छा, बोलती। चलो ठीक है जी, ठीक है। तो क्यों झूठ बोलूं एफएम 100 से एक ऐसा रिश्ता है इतने हम्म सालों पुराना, और वो कहते हैं ना आपकी आवाज से एक हम्म ऐसा एक ताल्लुक जुड़ा हुआ है। तो उसको कभी इंसान जो है, मतलब मैं जो बहुत शौक से रेडियो सुनना ही शायद आपकी वजह से शुरू किया था, चलो बहुत क्योंकि शुक्रिया भाई, आपका कम शो से कम। आता था रात के हाँ वक्त। रात को, और अभी भी आता रात। जी जी जी, वही ना। तो उस टाइम में और कोई ऐसा एंटरटेनमेंट होती नहीं थी हमारे पास, ना ही ऐसे हाईटेक सेल हाँ फोन्स थे और कहाँ थे ना वो और तो। चीजें थी। तो ये रेडियो एक ऐसा मीडियम है कि इसने हमें बहुत एंटरटेन किया, पाकिस्तानी म्यूजिक से बहुत क्लोजली अटैच किया। हम्म। बहुत सारे ऐसे गीत जो हम नॉर्मल लाइफ में नहीं सुन पाते, वो हमने इस प्लेटफॉर्म से सुने। सही बात तो है। कैसे थैंक यू नहीं कर सकते आपका। नहीं थैंक यू, हम भी आपका थैंक यू करते हैं। ये क्या आप जैसी शख्सियत और आप जैसे लिसनर्स हमारे साथ मौजूद होते हैं, शायद इसीलिए एफएम 100 पाकिस्तान जो है वो अपने देखें कि मौजूदा दौर में पहुंच चुका है। और आज बिल्कुल वो दौर के जहाँ पर बिल्कुल। पहले माजी में कहते थे अबे हाँ यार सुन लिया है, कौन सा रेडियो में तस्वीर आती है यार, और हाँ, अब रेडियो में तस्वीर भी आ रही है। बिल्कुल देखे ना बिल्कुल, देखें कहाँ आप। से कहाँ पहुंचे हम दैट्स लोग। प्रोग्रेस, हाँ, दैट्स तो प्रोग्रेस। तो बहरहाल जी, आज हमारे साथ मौजूद है हिना रिजवी। और हिना रिजवी से बहुत सारी बातें होंगी इनकी फील्ड के हवाले से। माशाल्लाह बहुत सारा काम किया है, बहुत सारा काम कर रही हैं। और कहीं ना कहीं किसी न किसी चैनल पर जब आप ट्यून इन करते होंगे तो कहीं ना कहीं वो हिना हमें नजर आती ज़रूर हैं। और कहीं बहुत ही शफीक होती हैं, कहीं तो ऐसी होती हैं कि दिल चाहता है यार इनको वही टीवी के अंदर ही हाथ मार के कुट घुसा कुट मारो। दो, हाँ, कुट दो, इतना पकड़ के मारो, कुट दो इनको यार, कुट अभी ही हद दूंगा। होती है यार। यार मतलब अच्छा, बहुत सारे लोग वाकई ऐसा भी होता है कि बड़े बहुत ज्यादा जो सीरियस हो जाते हैं और जो इन्वॉल्व हो जाते हैं मतलब स्टोरी में, तो उनके फीलिंग्स ऐसी ही होती हैं, फिर बिल्कुल तो ऐसे ही यही होता होती है, हैं। दे रिलेट टू द और ये कैरेक्टर। और ये यकीनन जो है वो एक्टर की कामयाबी यही होती है बस कह कि लीजिए लोग कि उसको वही बहुत समझने सही। लगते हैं। हाँ हाँ। अच्छा चलें, ये तो हमारी गुफ्तगू अब चलती रहेगी। मैं थोड़ा सा जानना चाहूंगा कि ये हिना रिजवी कैसे मतलब फील्ड में आई, कैसे कैसे इब्तिदा हुई? क्या ये हादसाती तौर पर था या प्लानिंग थी, या किसी ने जबरदस्ती घसीट लिया, सहेली ले गई तो ऑडिशन करा दिया? नहीं, मैं अपना अगर प्रॉपर तारुफ आपको दूं, हम्म तो मेरी पूरी फैमिली शोबिस से हम्म मुंसलिक है। और शोबिस लॉलीवुड जिसको हम लोग कहते हैं, जाहिर सी बात है नई जनरेशन तो हम्म। उस फिल्म इंडस्ट्री से वाकिफ ही नहीं है। वाकिफ ही नहीं, सही और बात बहुत है। सारे एक्टर्स के नाम उनको नहीं, लेकिन उनकी अम्मियाँ या उनके हाँ वालिदैन में से कोई ना कोई ऐसा जरूर है जानता जिसने है। अपनी टीनेज में, अपने हम्म। बचपन में वो फिल्में जरूर देखी बिल्कुल होंगी। बिल्कुल। तो मेरी पूरी फैमिली शोबिस में हम्म थी। मेरी दो
बड़ी बहनें जो हैं वो लीडिंग पाकिस्तानी एक्ट्रेसेस थी हम्म। फिल्म इंडस्ट्री की, माय पेरेंट्स वर फिल्म प्रोड्यूसर्स। तो मेरे लिए शोबिज जो है कोई वो नई चीज नहीं थी, मैंने लाइमलाइट समझ ले पैदा ही लाइमलाइट में हाँ हुई, बिल्कुल सही बात है। और मैंने उन नामवर अदाकारों को अदाकाराओं को काम करते हुए देखा, उन टेक्नीशियंस को, डायरेक्टर्स को, जिनका सिर्फ आज अगर हम वो फिल्म का बायोडेटा निकालें तो पता लगेगा, अदरवाइज वो हयात भी नहीं है बहुत सारे उसमें से। बहुत बड़े बड़े नाम डायरेक्टर्स में से जैसे नज़रुल साहब या हैदर चौधरी साहब, और उससे पहले अम्मी के जरिए जो जिन लोगों का मैंने सुना हुआ है, हसन तारिक साहब या रियाज शाहिद साहब, मिलने का इत्तेफाक नहीं हो सका कभी, लेकिन वो ऐसे बड़े और रिस्पेक्टेबल नाम है हमारी इंडस्ट्री के कि मुझे घर की तरफ से उनसे एक इंट्रोडक्शन मिला था। और मेरी अम्मी जो है, क्योंकि स्क्रिप्ट राइटर भी थी इन अ वे, सेंट्रल आइडिया हमारी फिल्म्स का हमेशा उन्हीं का होता अम्मी का नाम मेहताब बानो, मेहताब बानो, बिल्कुल। हाँ हाँ, फादर तो वाज अ प्रोड्यूसर। ये तो बड़े जाने पहचाने नाम है। मेरी बड़ी बहन है, कविता मेरी बड़ी बहन है, और हमारा एक भाई है रजा अली, वो न्यूयॉर्क में होते हैं स्टेट्स में। तो पूरी फैमिली ही इस फील्ड से थी, तो मेरे लिए शूटिंग्स और मतलब आम सी चीज है, आम सी चीज घर में बिल्कुल सही हमारी बात है। होती थी, हमारा अपना प्रोडक्शन हाउस था पीएनआर प्रोडक्शंस के नाम से। तो मुझे पसंद थी अपनी फील्ड, मतलब मुझे अच्छा लगता था, सब मुझसे इतना प्यार करते थे, तो मुझे बहुत वो चीज अच्छी लगती थी। हाँ, मैंने कभी छोटे होते हुए प्लान नहीं किया था, आई ऑलवेज वांटेड टू बिकम अ जर्नलिस्ट, और मैंने तालीम भी इसी की हासिल की थी यूके से, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे यहाँ जो है जर्नलिज्म की फील्ड जो है ये बहुत ही मतलब येलो जर्नलिज्म ज्यादा होता है। हाय हाय, वो हो गया, होता नहीं था, मतलब हो गया वक्त के साथ साथ। तो मुझे लगा कि यार मैं सिर्फ शोबिज रिपोर्टर का बन जाऊंगी, या क्राइम की तो बन ही नहीं सकते आप, क्योंकि उसमें तो सबसे पहले जो है ना वो आप डंडे खाने के लिए रेडी रहे, किसी वक्त भी कुछ हो सकता है। हाँ वही ना, हालांकि देखिए डरना तो किसी सिचुएशन में नहीं चाहिए, सच का साथ देना चाहिए, लेकिन इस मुल्क में अनफॉर्चुनेटली ऐसा नहीं होता। सही बात, बिल्कुल सही बात है। इसलिए फिर बाय चांस चीज ये हुई कि कभी भी मुझे घर वालों ने रोका नहीं किसी भी शोबिस की गैदरिंग में जाने से, बल्कि अम्मी के साथ हमेशा हमारी जितनी भी उनकी सीनियर फ्रेंड्स थी, यास्मीन आंटी हो गई, नीलो आंटी हो गई, इन सबके घर तो बहुत बहुत आना जाना था, बहुत अम्मी से दोस्ती थी, बाजी से बहुत सबकी दोस्ती थी। तो मेरा इंडस्ट्री में आना यही इसी तरह हुआ कि एक फिल्म की ओपनिंग हो रही, जिसको कहते हैं ना मुहूर्त हो रहा था, मुहूर्त हो रहा था, लॉन्चिंग सेरेमनी हो रही थी, तो वहां पे परवेज कलीम साहब स्पॉटेड मी, और वो एक सीरियल स्टार्ट करने वाले थे माँ के नाम से, तो उसके अंदर जो है वो लीड पे उन्होंने चाहा मुझे कास्ट करना। उससे पहले मुझे तनवीर फातिमा रहमान प्रोड्यूसर थी फिल्म मुझे चांद चाहिए की, मुझे चांद तो चाहिए। उन्होंने भी अपनी मुझे चांद चाहिए में ही मुझे एक कैरेक्टर ऑफर किया था एक जगह लक्स अवार्ड्स पे मिलने के बाद, जो रीमा ने बाद में किया था। तो रीमा जी मैं समझती हूँ क्योंकि लीडिंग एक्ट्रेस थी हमारी इंडस्ट्री की, उन्होंने बहुत उसको अच्छा किया, और अम्मी वाजंट रेडी टू लाइक जस्ट सेंड मी इनटू फिल्म्स, वो नहीं चाहती थी कि मैं जो है फिल्म में करूं या कुछ भी, उनको था कि नहीं ये तो करेगी नहीं, सबको, इवन बड़ी बहन के दिमाग में भी ये था, मेरे अंदर एक थोड़ा सा कीड़ा एक्टिंग का जरूर था। सही बात है। तो इस चीज में फिर जब परवेज कलीम साहब ने ऑफर की, तो वो क्योंकि बिलाल खान अल्लाह बख्शे, वो उस बेचारे की फायर एक्सीडेंट में उस एक्टर की हमारे डेथ हुई थी, तो वो उसमें मेरे ऑपोजिट थे उस सीरियल में, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो सीरियल कंप्लीट नहीं हो सका, क्योंकि उन्होंने परवेज कलीम साहब ने फिल्म अपनी स्टार्ट कर दी थी पहला सजदा, इत्तेफाक से उसके हीरो हीरोइन दोनों ही मेरे दोस्त, दोनों की डेथ हो चुकी है। तो बस फिर उसके बाद वहां से एक और सिटकॉम मिला ऑपोजिट फैसल कुरैशी, उसका नाम था आई थिंक शॉर्टकट नाम था उसका, या कुछ ऐसे ही कुछ नाम था, आई फॉरगॉटन, आई एम सॉरी। तो वो बस वहां से वो स्टार्ट हुआ, पीटीवी से चला, उसके बाद फिर मैंने इरफान अंकल के साथ, इरफान खुसर साहब के साथ बहुत काम किया, उनके बच्चों के साथ बहुत काम किया लाहौर में, और होते होते ऑफ एंड ऑन कोई ना कोई चीज चलती रहे। वही बात हो गई कि चले तो कट ही जाएगा सफर ऐसा, तो ये बस वो आहिस्ता आहिस्ता जो है वो चलते रहे 100 पहुंचे आहिस्ता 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 क्योंकि ट्रैफिक ने इतना आहिस्ता कर दिया था।
देख ले, मतलब देखिए कहानी कहाँ से चली और कहाँ जी, पहुंची कहाँ देखें। पहुंची, बिल्कुल। यही तो है, यही तो बात कहते हैं, पता नहीं कब क्या हो जाए, कुछ पता नहीं है। ऐसे ही है। मगर वो मैंने इसलिए शुरू में कहा कि हमारी आज की जनरेशन जो है वो इतने लंबे सफर की तो काबिल ही नहीं है। वो कहती है कि इतना लंबा सफर, How ओए unfortunate. ओए भाई कहाँ ये कहाँ, पेशेंस नहीं है ना, सब्र नहीं है। हाँ सबर नहीं है। वो तो कहते हैं बस हम इधर स्टूडियो के इन हुए उधर आउट हुए तो हम स्टार हैं बस। बस। That's what they think. मगर फिर आगे क्वेश्चन मार्क आ जाता है, जी। फिर होता क्या है। अब वो फिर सबको पता है कि वो बात है कि जैसे कि अगर नई बात की जाए, नए गानों की बात की जाए, तो सुबह को गाना सुनते शाम को याद नहीं होता कौन सा गाना है, जबकि 60 साल पुराना गाना आज भी याद है। बिल्कुल। अब शोभी भाई, आपको ऐसा नहीं लगता कि अगर इस तरह का हम माइंड सेट रखें या ऐसी हमारी सोच हो तो कामयाबी बहुत शॉर्ट लिव्ड है आजकल की? बिल्कुल इसी है। तरह हाँ हाँ बिल्कुल है। 1 साल के लिए एक खेप आती है जिसके अंदर बहुत सारे जो है ना वो इस तरह के लोग आते हैं, सुपरस्टार्स सो कॉल्ड, और वो फिर कहीं ना कहीं फेड आउट हो जाते हैं या वो परसिस्टेंट नहीं रह पाते। यही होता है, यही होता है। मतलब यही आप होना चाहिए। अभी हम वही देखें, अगर एक माजी में देखें, थोड़ा सा नजर को दौड़ाएं अभी आपसे लेकर पीछे, तो वहाँ के ऐसी बहुत से हमें लोग नजर आते हैं जिनको हमने बड़ा देखा हो, यार बड़ा अच्छा कुछ लेकिन दिन पहले बाद रेयर हुआ। चांस होता था, आजकल किसी का दिमाग सीधा हो या सही हो, जो मेंटल ना हो, वो रेयर चांस। ये सही बात है, बिल्कुल सही कहा आपने। और जनाब बिल्कुल हम यूँ करेंगे कि निकी जी ब्रेक है जी। और एक छोटी सी ब्रेक है, ब्रेक के बाद फिर हम दोबारा आएंगे छोटी सी ब्रेक के बाद, और आपने हमारे साथ रहना क्योंकि प्रोग्राम आप मेरे साथ देख रहे हैं मुलाकात अजमल शोभी के साथ। एवरी सैटरडे प्रोग्राम होता है और कोशिश होती है कि कुछ अपने मुल्क के उन बड़े जानी पहचानी शख्सियात को हम लाकर उनसे आपकी मुलाकात करवाएं। और बहुत सारे लोग यकीन नहीं चाहते हैं कि शायद बहुत सारे लोगों ने आपसे मिले नहीं होंगे कभी मे बी, मगर आज हो सकता है कि वो लाइव कॉल के जरिए आपसे बात भी कर लें। बिल्कुल। तो ये कितनी बड़ी बात है। हाँ। तो ये कोशिश हमारी यही है कि जो फनकारों के दरमियान में और उनके फैंस के दरमियान में जो एक फासला है वो उसको खत्म होना चाहिए। वो क्योंकि सब एक जैसे हैं। फनकार उस वक्त फनकार बनता है कि जब उसके देखने सुनने वाले होते हैं, अगर नहीं होंगे तो कौन सा फनकार, वो भी आम आदमी की तरह होता है। जी जनाब, मुलाकात अजमल शोभी के साथ ब्रेक के बाद दोबारा हाजिर हैं और खुशामदीद कहता हूँ आप तमाम देखने और सुनने वालों को। दुनिया भर में जहाँ के भी लोग हैं, लोग हमें देख भी रहे हैं, लोग हमें सुन भी रहे हैं। सुनने वालों की तादाद को तो हम बिल्कुल भाई गिन भी नहीं सकते, नाम बता सकते हैं, मगर देखने वाले बहरहाल कहीं ना कहीं दुनिया के हर कोने में, हर हिस्से में मौजूद हैं। क्योंकि FM 100 पाकिस्तान आपका अपना फैमिली रेडियो स्टेशन है और इंशाल्लाह रहेगा। आप सबकी वजह से ही आज हम यहाँ तक पहुंचे हैं। आज FM 195 से आज 2019 तक पहुंच चुका है, ये सब आपकी वजह से। और ये देख ले, ये इसी दौड़ की वजह से आज यहाँ तक पहुंचा, क्योंकि आज हिना नहीं आना था। बिल्कुल। इसीलिए वो चीज जो मैंने, वो कहते हैं ना, जब आप पॉजिटिव चीजें सोचते हैं तो वो मैनिफेस्ट होती है आपके लिए। मैंने कब सोचती थी कि यार कभी ऐसा हो कि हम भी शोभी भाई को मिले, हम भी इनके शो में इनके साथ ऐसी ढेर सारी बातें करें, और वो कब जाके वो होना था। देख तो ये सारी चीजें बहुत थी उसके पीछे। वो तो लाजिम बात है। हर कोई तो नहीं आके यहाँ बैठ जाता ना। क्या बात है, वो गैम्बो खुश हुआ, वो गैम्बो बहुत खुश हुआ। जी जनाब। तो ये सारी बातें जो है इस वक्त ना से अच्छा ही ना। एक्टिंग तो माशाल्लाह आपने जब कि लाजमी, आप तो एक्टिंग तो घर के अंदर आपने जब आंख खोली तो लाइटें भी और सब चीजें सब साथ साथ थी। जब आपने पहली बार कैमरा फेस किया उस वक्त कैसा लगा था वैसे आपको? मैं आपको मजे की बात बताऊं, लोगों को स्टेज फ्राइट होती है या कैमरे के आगे आने से जो है ना हाथ पैर ठंडे हो जाते हैं। ऑब्वियसली मेरी एक्टिंग में जो मैच्योरिटी या जो एक समझ आज है एक कैरेक्टर को निभाने की, या व्हाटएवर, वो मेरा होमवर्क समझ लें उसको, आप इतने सालों की प्रैक्टिस समझ लीजिए, वो शायद उस वक्त उतनी पॉलिश ना हो ना। सही बात है। और उस वक्त के हिसाब से अगर आज भी मैं अपने प्लेस देखूं तो मैं कहती नहीं यार, जो मुझे सही लग रहा था उस वक्त के हिसाब से मैं कर गई, और मुझे घबराहट कोई भी नहीं थी। आई वॉज टोटली ओके विद इट। मुझे आज भी अपना पहला शॉट याद है कि यहाँ से चलकर आना था और कुछ इधर आके कुछ बोलना था, फिर आगे जाना था। अल्ताफ कमर, उनकी भी लास्ट ईयर डेथ हो गई, जो उसके डायरेक्टर थे, अल्लाह फरमाए, जो लास्ट ईयर हुई, और वो उसके डायरेक्टर थे उस सिटकॉम के, और उन्होंने बस समझाया कि इस तरह आपने आना है ना, और ये करना, और ये बोल के निकल जाना है। वो आई थिंक पहला जो था शॉट, वो शायद टेक्निकली कोई गड़बड़ उसमें हुई थी। आप लोग शूट कर रहे थे खानसपुर में, मेरी वजह से नहीं हुई थी। अच्छा। दूसरी टेक हो क्या हुई थी? क्या बात है, जबरदस्त बात है। तो वो कभी भी मसला नहीं हुआ। लाइकवाइज जब मैंने फिल्म की तो फिल्म का मैं समझती हूँ कि शायद फिल्म में मुझे ज्यादा मजा इसलिए आया क्योंकि जो मेरी बॉडी लैंग्वेज है या जितना मुझे मैं समझती हूँ मार्जिन मिल जाता है टू परफॉर्म, टू बी माई एक्चुअल सेल्फ,
کیونکہ اس میں تو آپ نے ہر لحاظ سے آپ لارجر دین ہاں لائف، لارجن تو بالکل آپ ٹی وی والی ایک انڈر ٹونڈ ایکٹنگ نہیں رکھ نہیں سکتے. بالکل نہیں، وہ تو چینج ہے نا بالکل. ہاں تو وہ بے شک کم کیا، لیکن میں نے بہت دل سے بہت کھل کے کیا، تو وہ بھی مسئلہ نہیں ہوا. اور اسی طرح لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ تھیٹر جس کو کہتے ہیں، وہ تھیٹر تو تھیٹر میں ہاں یہ ضرور ہوتا ہے کہ ایک ایکٹر کے لیے جس کا پہلا یا دوسرا پلے ہو، میں 3 پلیز اب تک کر چکی ہوں کراچی میں، تو پھر میں نے ایک جو لاسٹ والا تھا اس کے لیے ہم لوگ اسلام آباد بھی گئے تھے اور لاہور بھی گئے تھے. تو میں سمجھتی ہوں کہ اس میں شروع کے جو 5 منٹ ہوتے ہیں نا پہلے یا دوسرے دن، وہ ایسا لگتا ہے کسی ابھی فلائٹ جو ہے نا وہ ٹیک آف کرنے والی ہے، بالکل صحیح بات ہے. اور بہت سب کو ہی نروس دیکھ کے اپنے آس پاس آپ گھبراتے ہیں. لیکن ایک اور بھی اس سے بھی زیادہ مزے کی میں بتاتی ہوں کہ جب میں نے پہلی پرفارمنس یہاں کی آرٹس کاؤنسل میں، یونس خان کا پلے تھا گرین وینز، ہمارا ایک ننھا سا پروڈکشن ہاؤس ہے، بہت مزیدار سا، اور یونس بے شک مجھ سے کہیں جونیئر ہے، بہت بہت اچھا بچہ. اس نے جتنا مجھے سکھا دیا فار تھیٹر، وہ چیز میرے ساتھ ساری زندگی رہے گی. میں صحیح ہر بات ہے، جگہ بالکل. جہاں بھی مجھے یونس ملتا بہت میری رسپیکٹ کرتا ہے. ہی از لائک اے بردر ٹو می. میں اس کو ہمیشہ دعا دیتی ہوں، میں کہتی ہوں یونس تھیٹر کے اندر تم میرے استاد ہو. تو ایک بچے سے بھی میں نے اتنا کچھ سیکھا، مجھے اس بات کی صحیح بات ہے. اچھا سیکھنے میں تو بات یہ کہ ہم بچے سے بھی سیکھ سکتے ہیں، ہمیں کوئی چھوٹا بھی سکھا سکتا ہے، کبھی کبھی کوئی بڑا ہمیں وہ نہیں بتا سکتا. لیکن شعبی بھائی اس کے لیے جو ہے نا دل بھی ہونا یہ چاہیے تو سب اور سے مزاج ہونا چاہیے. بالکل بالکل صحیح بات ہے، آپ بالکل کو کہیں صحیح. یہ نہ سمجھے کہ یہ مجھے کیا سکھائے. یہی تو میں نے بہت سارے سینئرز کے ساتھ کام کر کے بھی دیکھا، اس میں سے کافی سارے تھے اس طرح. بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں. میں ان کو ظاہر کچھ کہہ نہیں سکتی، کوئی شک نہیں اس میں، کوئی شک نہیں. بڑے تھے مجھ سے مگر ایسا ہوا ہے. ہاں کچھ اور بھی ہے. وہ تھیٹر جو تھا، وہ جو پلے تھا میرا، اس کی پہلی 2 پرفارمنسز میں نے سندھی میں کی تھی. اچھا واہ کیا بات جبکہ ہے. زندگی میں کبھی بھی میں نے سندھی نہ بولی تھی. سنی کبھی ہو تو ہو، ہاں وہ تو صحیح بات ہے، سننا تو ایک الگ چیز ہے. ایکسنٹ فالو کبھی نہیں کر سکی تھی کیونکہ زیادہ دیر تک نہیں سنی تھی. مجھے کراچی پرماننٹلی شفٹ ہوئے ہوئے اب 8واں 9واں سال ہے، اچھا اچھا اچھا. تو مجھے نہیں آئیڈیا تھا. اب جب وہ سیکھی، تو آپ نے سندھی پنجابی میں بولی ہوگی؟ نہیں میں نے سندھی نہیں سندھی میں بولی. اچھا. اور کسی کو محسوس بھی نہیں ہوا. حالانکہ میری فیملی اردو اسپیکنگ ہے، لیکن آئی واز ریزڈ ان پنجاب، تو میری پنجابی شاید مطلب ماحول کی وجہ سے جو وہ لازمی فرق پڑتا ہے، وہ لازم. میں پنجابی بہت اچھی بول لیتی ہوں، لیکن سندھی کا مجھے آئیڈیا نہیں تھا. اب اس ٹون کو کیری کرنا، پھر اس کے ساتھ باڈی لینگویج کو چلانا اور لوگوں کو ہنسا دینا. یہی تو سب سے بڑی بات تو لافٹر ہے. ہاں لافٹر لینے ہی تو سب سے بڑی بات ہوتی ہے نا. تو جو لافٹر لے لے کہتے یہ ایکٹر ہے. مجھے خود بھی توقع نہیں تھی اس بات کی، لیکن ایسا ہو گیا تھا. یہ چائے آئے اور میں مس کر دوں، اس کو ٹھنڈا کر دوں. نہیں ہم نے چائے منگائی اسی لیے آپ کے لیے، اور اچھا کیا. ہاں یہ مطلب چائے کی قطار میں پہلی چائے ہے. بالکل. آپ کتنی چینی لیں گے؟ میں بس آپ ڈال دیں جتنی ہے، کوئی مسئلہ نہیں. میٹھے لوگوں کی تو انگلیوں میں مٹھاس ہوتی ہے. بالکل بالکل. یار یہ دیکھیں میں ٹچ کر دوں گی تو ڈبل میٹھا ہو جائے گا. ڈبل میٹھا. یہ اتنا زیادہ میٹھا ہضم نہیں ہوگا. ہاں وہی نا. نہیں بہت زیادہ مٹھاس نہیں ہونی چاہیے، ڈائبٹیز کا خطرہ ہوتا ہے. ہاں یہ بھی ہے، یہ بات بھی ہے. بہرحال تو یہ سلسلہ تو تھیٹر جو ہے وہ پھر آپ نے کیا ماشاءاللہ. تھیٹر میں نے یہ پہلا والا آرٹس کاؤنسل میں پرفارم کیا، وہ ایک دن میں 3 پرفارمنسز تھی ہماری. پھر اس کے بعد میں نے ناپا میں پرفارم کیا، وہ 2 دن تک ہماری وہ کامیڈی فیسٹیول تھا ان کا. تو وہ بھی بڑا میرے لیے ایک خوشی والی چیز تھی کیونکہ وہ ان کا پلے تھا کمال احمد رضوی صاحب کا. کیا بات ہے. بے شک انہوں نے اڈاپٹیشن کی تھی اس پلے کی، وہ خود انہوں نے نہیں لکھا تھا، بٹ اڈاپٹیشن میں بھی اتنا مزیدار لائنز لکھنا از ناٹ ایزی. کیا وہ کلاسک وہ جوڑی ایسی زبردست تھی، الف نون کی جوڑی، اللن اور ننا. کتنے لکی ہیں شوبی بھائی. آپ یہ سوچئے کہ جنریشن ایکس ہمیں لوگ کہتے ہیں نا، لیکن ہم وہ واحد جنریشن ہے جس نے اس دور کی بھی ساری اچھی چیزیں دیکھی نہیں. بالکل صحیح بات ہے. اور اس دور کی ساری برائیاں بھی دیکھ رہے ہیں. ہم مطلب وہی تو ہم اس دور سے چلتے ہوئے اس دور میں آئے نا، تو ہمیں وہ تمام چیزیں وہ پتہ چل رہی ہیں ہمیں کہ کیا کیا ہے. ہم بہت سارے میرے بھی ساتھی اس طرح کے ہیں، میرے ایج گروپ کے ایج فیلوز ہیں اس طرح کی جن کو نہیں پتا، لیکن آئی ایم ون آف دوز لکی ونز جس کو فیملی سے پیرنٹس سے وہ ساری باتیں پرانی یادیں اپنے ٹائم سے بھی پہلے کی ملتی رہی. بالکل صحیح بات ہے. میں نے ابزارب بھی بہت کی. اور یہ چیزیں آپ کو بھی ملی ہوں گی.
لازمی فیملی آپ کی ایسی تو وہ ساری وہ بالکل چیزیں چلتی آ رہی ہیں آگے اور وہ تو پھر بات شوق کی بھی بات اب پھر جب مطلب سنگیتا جی کی اور کویتا کی فلمیں کیا کامیاب فلمیں ہوئے میں نے ایک فلم دیکھی تھی مطلب فلمیں بہت ساری دیکھی میں نے مگر بہت ساری فلموں میں سے ایک فلم مٹھی پر چاول ندیم صاحب کے ساتھ بڑی کلاسک 17 دن میں بنی تھی وہ فلم اور آپ کو بڑی مزے کی اور اس کے بارے میں وہ کہتے ہیں نا یہاں پہ تو باہر کے ملکوں میں تو وہ اپنی فلمز کے بارے میں فیکٹس بتاتے ہیں یہاں کوئی کسی کو پتہ بھی نہیں ہوتا پتہ بھی نہیں ہوتا صحیح بات ہے 17 دن میں بنی اور ساری ٹیڈی شفٹ ایک ٹرم ہوتی تھی جو صبح 6 بجے سے 10 بجے صبح تک 4 گھنٹے کی شفٹ ہوتی صحیح ہاں اسٹوڈیوز میں یا شوٹ کی تو اس کیونکہ ندیم صاحب کی ڈیٹس کا ذرا سا پرابلم تھی واز اے بزی ایکٹر سپر اسٹار تھے ماشاءاللہ سے وہ تو وہ ان 4 گھنٹوں کے مارجن سے وہ کہتے تھے جی اس میں شوٹ کرنا ہے تو کر لیں I'll do it for you 17 دن میں اس کو کمپلیٹ کرنے کی وجہ یہ تھی کہ نہیں یار جلدی ختم کرنی ہے اور وہ کیسی کلاسک بنی آپ کے سامنے یادگار جبکہ صرف 4 گھنٹے شوٹ 4 گھنٹے بالکل صحیح بات ہے کیا نکلنا اس میں سے لیکن وہ پھر وہی کہ ٹیم ورک ہوتا ہے اوپر سے میں یہ سمجھتی ہوں بہت اسٹرانگلی ڈائریکٹر کا تو چلو کمال ہے ہی سنگیتا ہیڈ ڈائریکٹڈ اٹ شی از اے ساؤنڈ ڈائریکٹر ماشاءاللہ وہ اپنی ٹیکنیک اپنے سکلز کو سمجھتی ہیں obviously اب اگر ہم کہیں جی اولڈ سکول ہیں یہ ڈائریکٹرز سید نور ہو گئے سنگیتا ہو گئی یا کوئی اور اس انڈسٹری سے اٹھ کر ڈائریکٹر اگر آ جائے ان کو اولڈ سکول اس لیے کہتے ہیں کیونکہ ان کو ساری وہ چیزیں پتہ ہیں جو آپ لوگوں کو نہیں معلوم نہیں پتہ بالکل صحیح بات ہے آپ اپنے حساب سے بہت اچھا کر رہے ہیں لیکن یار ان کی جو اس ٹائم کی محنت ہے ہم اس کو بھی نظر انداز تو نہیں کر سکتے وہ اصل میں دیکھیں نا آپ یہ بھی تو سوچنے کی بات ہے کہ وہ جو محنت انہوں نے کی ہے آج ہم اسی محنت کی وجہ سے تو جانے جا رہے ہیں بالکل مطلب اسی وجہ سے آج کی وجہ سے کہاں جا کوئی نہیں جانتا کہ آج کا جو بھی پروڈیوسر میں سمجھتی ہوں اگر ہے تو وہ صرف زیادہ شاید دخل اندازی اس میں کرتا ہوگا جی بجٹ کو تنگ کرو یہ نہ کرو کھانا یہ نہ لے کر اس وقت کا پروڈیوسر ہر چیز کے لیے آن سپاٹ خود کھڑا ہوتا ہے میری والدہ مجھے آج بھی یاد ہے ہر فلم کی شوٹ میں پراپ سے لے کر باقی ہر چیز میک اپ کنٹینیوٹیز جو کچھ بھی ہوتا تھا اس کا ٹریک خود رکھتی تھی صحیح بات ہے ہر ٹیکنیشین سے خود بات کر رہی ہوتی تھی پیمنٹس جو ہے ہمارے آفس سے ڈائریکٹلی ہو رہی ہوتی تھی تو آپ یہ دیکھیں کہ پروڈیوسر کی کتنی بڑی رسپانسبلٹی تھی اور جب تک آپ کا پروڈیوسر ساؤنڈ نہیں ہوگا آپ کی فلم اتنی آسانی سے کبھی اچھی بنی ہو ہی نہیں سکتی بالکل صحیح اور یہ نہیں کہ اس بیچارے کا آپ پیسہ بہا دیں اس کی بھی آپ ہیلپ کریں لیکن پوائنٹ اس کہ وہ ٹیم کا حصہ نہیں ہوگا اس کو نہیں معلوم ہوگا وہ ہر چیز میں پن پوائنٹ کرتا رہے گا نہیں یہ جی لال رنگ کے جھنڈے آج کیوں آ گئے آج گرین کلر کے کیوں نہیں آئے ہوئے اس کو پتا ہے گرین سستے ہیں اب آپ اس کو ایکسپلین نہیں کریں گے کیا معلوم یہ بات تو ہے یہ تو بالکل صحیح بات ہے اب بات ہے کہ اب ہماری آج کی فلمیں جو نا فلم تو بس فلم تو ہے بہرحال یہ تو چلے میں یہ سمجھتی ہوں چند ایک لوگ ہیں جن کی ڈائریکشن میں کوئی مسئلہ نہیں ہے جن کی فریمنگ میں نہیں ہے ان کو فلم کی سمجھ ہے بٹ آئی اسٹل ہائیلی ریکمینڈ کہ ایک جو ٹپیکل فارمولا میں پبلک سے ریکویسٹ کروں گی اس چیز کی کہ آپ کو ہر وقت صرف اور صرف ایک جس کو کہتے ہیں نا انٹرٹینمنٹ آئٹم نمبرز کامیڈی اسی چیز تک اپنے دماغ کو نہ محدود کر لیجئے ہم ایک عقل مند قوم ہے ہمارا دماغ بہت ساری چیزوں میں بہت تیز چلتا ہے صحیح بات لگائیوں بجھائیوں میں فراڈ میں بہت زیادہ ہمارے پاس وہ میں کہتا ہوں عام طور پہ پروگراموں میں کہ ہمارے پاس محبت کے لیے تو وقت ہی نہیں نفرت کے لیے تو صبح شام تک لگے رہتے ہیں کوئی کام ہی نہیں ہوتا اس کے علاوہ یہ کام ہوتا ہے ہمارا دیکھیے میں بہت میرا اسٹرانگ بلیف ہے اس بات پہ کہ جو چیز آپ کے اندر بھری ہوتی ہے وہی آپ دنیا کو دینا چاہتے ہیں بالکل صحیح بات بہت زیادہ دینا چاہتے ہیں اب آپ یا تو اپنے کمپلیکسز کا شکار ہونے کے بعد خود میں بغض نفرت بھر لیجئے زہر بھر لیجئے اور اپنے آپ کو اس کا ایک مریض بنا لیجئے اس کا قیدی بنا لیجئے صحیح بات ہے یا پھر آپ جو اللہ نے ہمیں اس دنیا میں بھیجا اتنی خوبصورتی سے بھیجا اتنا اچھا بنا کر بھیجا مکمل بھیجا اس کا شکر ادا کرتے ہوئے اسی ایک محبت کو اپنے اندر لیتے ہوئے ضروری نہیں کہ کسی انسان کی محبت آپ کو کمپلیٹ کرے صحیح بہت سارے ایسے بھی بچے ہیں جو بغیر ماں باپ کے اس دنیا میں ہوتے ہیں لیکن اس کے حساب سے تو ہمارے دین میں بھی یہ بات ہمیں سمجھائی گئی ہے کہ لیکن وہ محرومیاں بھی کبھی ان کو اچھا بننے سے روک نہیں سکتی بالکل صحیح بات ٹھیک ہے نا تو اپنے اندر کی اچھائی کو کسی اور کی برائی کی وجہ سے کیوں مار رہے ہیں ہم واہ واہ کیا خوبصورت بات کی زبردست بھائی یہ لگ نہیں رہا کہ وہ ہینا رضوی
जो इतनी नॉन सीरियस होती है देखिए कभी कभी वाकई कभी कभी बिल्कुल सही बात है। चलिए एक छोटी सी और निकी जी ब्रेक हम ले लेते हैं क्योंकि वक्फा बड़ा जरूरी है। बिल्कुल। और वक्फे के बगैर तो कहते हैं ना कि गाड़ी भी स्पीकर भी नहीं पकड़ती है। ना बिल्कुल एक्सेलरेटर दबाना पड़ता है अब फिर उसको गियर चेंज करना पड़ता है। लेकिन मुझे इतना पता है शोभी भाई, ये सफर बहुत जल्दी खत्म होना है और ये एक नशिस्त तो इसके लिए काफी नहीं है। नहीं, हम फिर निश्चित और निश्चित लगाएंगे। बिल्कुल बेफिक्र रहिए, ये एपिसोड 1 है जी। ठीक है, बस हमने अनाउंस कर दिया। ये जनाब किस्त नंबर 1 है और अभी कितनी किस्तें ये नहीं पता। हाँ, मान गए ये बस मान गए। बस ठीक है। मानना पड़ेगा भाई। अब कोई हल्का वल्का हो तो बात आदमी नहीं भी माने, भारी लोगों के सामने मानना पड़ता है ये। सही है। तो बराबर जी, और लाइव कॉल भी हम लेंगे 111 पर। आप तैयार रहिएगा, क्या पूछना है और क्या जहन में आपके है हिना के हवाले। बहुत सारे ड्रामे आपने देखे होंगे, फिल्में भी देखा होगा, तो सवाल तो जहन में कहीं ना कहीं कूद रहे होंगे, उछल रहे होंगे, तो वो सवाल बस जहन में रखें। हम ब्रेक पे आते हैं, ब्रेक के बाद फिर हम लाइव कॉल लेंगे 111 यानी कि 111 FM 100 का प्रोग्राम मुलाकात अजमल शोबी के साथ। मुलाकात जी जनाब, मुलाकात अजमल शोबी के साथ। तो ये मुलाकात अभी चल रही है और वही कहते हैं, वही बात होगी जैसे हमेशा कहता हूँ, ओ भाई आज मुलाकात आई है भाई, चलो भाई तुम्हारी मुलाकात आई है। तो आज मुलाकात आई है हिना रिजवी के साथ हमारी जी। जी बिल्कुल। तो आज की मुलाकात है ये, और इस मुलाकात के साथ साथ बताते चले कि बहुत सारे लोग हमें जो है हमारी इस मुलाकात को सिर्फ पाकिस्तान में नहीं देखते, पाकिस्तान में ही नहीं सुनते। ये बात पहुंची है दूर तक। मुंबई में आरती गौरी हमें रेगुलर हमें देखती है और हमें सुनती है मुंबई से। और आरती गौरी इस वक्त हमें देख रही है और आरती ने 2 दिल भेज दिए। अभी पता नहीं दोनों मेरे लिए या दोनों आपके लिए। थैंक यू आरती, सो स्वीट। तो एक आपके लिए एक मेरे लिए। अच्छा चलो ठीक, फिर ठीक है जी, फिर ठीक है। फिर वो बात आ जाती है, ये दिल आपका हुआ। ये दिल आपका क्या देखिए कैसी फिल्म यार, ये क्या तो बात है शेख साहब। साढ़े नाल रहोगे तो इंजॉय करोगे साढ़े नाल रहोगे तो। अच्छा, उसके बाद अदनान खान ने हमें ज्वाइन किया, कहते हैं नाइस जी। और उसका सैयद तौकीर काजमी ने ज्वाइन किया, कहते हैं वी ऑल डू समथिंग गुड फॉर ह्यूमैनिटी, माई पाकिस्तान माई लव। नो डाउट, मैं भी बड़ा प्राउड फील करता हूँ कि अल्हम्दुलिल्लाह कि मैं पाकिस्तानी हूँ। और मैं ये बड़ा प्राउड फील करता हूँ कि जी मेरा पासपोर्ट ग्रीन है। अल्लाह का शुक्र है, ये होना भी चाहिए, हमें फख्र होना चाहिए, हमें फख्र होना चाहिए, बिल्कुल फख्र होना चाहिए। बड़ी पॉजिटिविटी का कलर है। हाँ बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और उसके बाद राजा जुल्करनैन कियानी साहब ने ज्वाइन किया, कहते हैं वेरी नाइस जी, थैंक यू जी। और उसके बाद शमशाद खरल ने ज्वाइन किया जी, नाइस जी, थैंक यू जी। उसके बाद आरती गौरी कहती लव दी बैकग्राउंड, हाय हाय हाय, लव दी बैकग्राउंड। आज देखिए जी, बैकग्राउंड देखे ना, फिर कभी कभी ऐसा भी बैकग्राउंड होता है ना, ये आज का बैकग्राउंड हम आपको कहकशां में ले गए, हम कहकशां में उड़ रहे हैं। इतना आपका शो ही इतना, मतलब स्टूडियो ही इतना माशाल्लाह खूबसूरत है। अभी बाकी दीवारें नहीं देख सक रही हैं आप आरती, दे अमेजिंग। किसी दिन मैं सोच रहा हूँ अपने शो में जो है हम अपने ये शो थोड़ा चलते फिरते करेंगे। मैं ये सोच रहा हूँ, मैं प्लान है अभी ये डन नहीं है, प्लान कर रहा हूँ मैं, प्लान आपको FM 100 हम दिखाएंगे। FM 100 हमारा माशाल्लाह है क्या। और आप यकीन करें हिना, शुरू से लेकर आज तक मैं पहले दिन से इस FM 100 के साथ अल्लाह का लाख शुक्र, और बड़ा प्राउड फील करता हूँ कि मैं FM 100 के साथ हूँ मैं, कि यकीन करें घर से ज्यादा वक्त यहाँ गुजरता है और घर से ज्यादा एंजॉय यहाँ करते हैं, घर से ज्यादा एंजॉय। एक फैमिली वाला माहौल बन जाता है ना। ये सच बात है कि शोबिस के बहुत सारे लोग जो अलग अलग फील्ड से ताल्लुक रखते हैं, इनके लिए शोबिस इन इटसेल्फ या इनके जो साथी होते हैं साथ उस वक्त जो किसी प्रोजेक्ट में कर रहे हो काम या आगे पीछे मिलते हो, दे बिकम मोर ऑफ देयर फैमिली मेंबर्स। बिल्कुल लाज़िम होता है। अपने घर वालों के साथ हमें वक्त नहीं मिलता इतनी देर तक बैठने का, बातें करने का, बल्कि बड़े हम तरीके से बैठ के बिल्कुल बोर, थोड़ी देर बाद बोरियत शुरू हो जाती है। सही बात है। अब वही जब शूट पे आप होते हैं तो वहां जब वो ब्रेक आता है, दरमियान में टाइम होता है, अच्छा एक का सीन चल रहा है, अभी वो दरमियान में 2 घंटे मिल गए, तो सब बैठे हुए ऐसा एंजॉय करते हैं, भूल जाते हैं। ऐसा होता है कि किसी सेट पे आई एम सो लकी कि माशाल्लाह मेरे हर जगह बहुत अच्छे दोस्त हैं,
کئی سیٹس پہ ایسا ہوتا ہے کہ جہاں پہ کو ایکٹر سے میری زیادہ اچھی دوستی ہے کہ ہم عام لائف میں بھی ملتے ہوں اور باتیں کرتے ہوں ایک دوسرے سے, تو اگر میرا پیک اپ جلدی بھی ہو جائے نا تو کہتے ہیں یار چھوڑو نا, 2 گھنٹے بعد چلی جانا, کیا ہے گھر جا کے تم نے سونا ہی ہے, کھانا ہی کھانا تم نے, یا جم جاؤ گی بعد میں چلی جانا, صحیح بات, ہمارے پاس بیٹھ جاؤ, اور میں بیٹھ جاتی ہوں. بیٹھ جاتے, صحیح بات ہے. اور پھر پروڈکشن والے کہتے ہیں کیا ہوا آپ جائیے نا جان جان کے چھیڑ رہے ہو, میں کہتی نہیں میں ریفریشمنٹ کی وجہ سے رکا, میں ریفریشمنٹ کر کے جاؤں گی, چھوڑوں گی نہیں اس کو میں. چلیں جی, اس کے بعد پھر آگے ہم بڑھتے ہیں, اور جناب اس کے بعد سائرہ عدنان کہتے ہیں السلام علیکم جی. وعلیکم السلام جی, کیسے ہیں آپ؟ الحمدللہ ہم ٹھیک ٹھاک ہیں, دونوں ٹھیک ٹھاک ہیں, اور میرا سلام دے دیں آپ ہی کو جی. وعلیکم السلام سائرہ, تھینک یو سو مچ. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ مجھے سلام دینے پر یاد آ گیا مجھے کہ ہمارے بہت لولی سے ایکٹر ہیں عادل واڈیا صاحب, جی بالکل, انہوں نے کہا کہ میرا پیار اور سلام دینا ہینا کو بھائی. تھینک یو باپا, لو یو سو مچ. یہ پاپا میں بڑی اچھی بات بتاتی ہوں, چلیں یہ بھی ایک فیکٹ کہ عادل انکل سے میری 5-6 سال ہو گئے دوستی, آن سیٹ ہی ہوئی تھی ایک پروجیکٹ میں ان سے اور منظور قریشی صاحب سے, اور تب سے لے کر آج تک آئی ایم لائک اے فیملی ممبر ٹو ہم, اور میرے لیے بہت بڑی آنر کی بات ہے کہ وہ مجھ سے اتنی محبت کرتے ہیں, اور ان کے دونوں بچے نیول اینڈ سنیتا, دے آر لائک مائی بردر اینڈ سسٹر. تو ہم لوگ ہم کہتے ہیں ہم 3 بھائی بہن ہیں, اس طرح میں تو یہ سمجھتی ہوں. بالکل بالکل. تو اتنا پیار ان کے بچوں سے, نیول کے بچوں سے مجھے اتنا پیار ہے تینوں سے. تو مجھے, میں جب بھی چاہے زیادہ نہ مل سکوں, سوری بپا اباؤٹ دیٹ, لیکن میں پیار اور دعاؤں میں ہمیشہ آپ میری شامل ہیں. عادل بھائی بھی میرے شو میں آ چکے ہیں ماشاءاللہ, بڑا ہم نے انجوائے کیا, بڑا مزہ آیا. اور یہ جب کل میں نے یہ بینر آپ کا جو فلائر میں نے جب سب کو جاتا ہے میرا, میں بھیجتا ہوں, تو جیسے گیا تو فوراً جگہ واٹس ایپ پہ بھی اور میسنجر پہ بھی دونوں جگہ سیم لکھ کر بھیجا, مجھے یاد ہے واقعی, اور ماشاءاللہ بہت مجھے بڑا مزہ آیا ان کے ساتھ, بڑا انجوائے کیا. اس فیلڈ میں ہم لوگ کتنے خوش قسمت ہیں کہ ہمیں کتنے سارے رشتے, کتنے سارے پیارے لوگ ملتے ہیں. بے شک بے شک, کتنی ان سے ہماری اچھی یادیں منسلک ہوتی ہیں اور میموریز بن رہی ہوتی ہیں آگے کے لیے. بالکل صحیح بات ہے, آگے کی زندگی, بالکل صحیح بات ہے. اچھا, اس کے بعد جی آئی اے انصاری صاحب کہتے ہیں گڈ ایکٹریس اینڈ کامیڈین. تھینک یو, زبردست بھائی. اور اس کے بعد پھر اکبر خان صاحب کہتے ہیں ماشاءاللہ جی ماشاءاللہ بہت زبردست گفتگو ہو رہی ہے جی. تھینک یو بھائی, ماشاءاللہ پسند آئی آپ کو گفتگو ہماری, حالانکہ ابھی تو ہم نے گفتگو کی کہاں, ابھی تو شروع ہوئی, ابھی تو یہ ٹریلر چل رہا ہے, ابھی تو یہ پارٹی شروع ہوئی, ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ابھی تو. اور محمد اکبر نیازی صاحب کہتے ہیں فرام شاہ جمال سے انہوں نے ہمیں جوائن کیا, بہت شکریہ جی. جی شاہ جمال. اور ثانیہ ضیاء نے جوائن کیا, کہتی ہے سلام جی. وعلیکم السلام. اس کے بعد آرتی گوری جی کہتی ہے شوبی جی آج آپ کچھ زیادہ اسمارٹ لگ رہے ہیں. کیا بات ہے, کیا بات ہے گڈ یار بھائی, یہ دل آپ کا ہوا, گڈ. جانے دیجیے, جانے دے, آج چلا گیا جی, آج جانے دے اس کو. اور پوسٹ کر دیا بھائی, پوسٹ کر دیا پوسٹ ہم نے. کیا بات ہے, اب یہ بذریعہ ہنا پوسٹ آپ تک پوسٹ ہو گیا. جی بالکل, میں وہ کبوتر ہوں جو اس دل کو لفافے میں لے کر آپ کے پاس پہنچے گا. نو ای میل, نو ٹیلی گرام, نو نتھنگ, یہ پوسٹ میں آئے گا آپ کے پاس. گڈ بھائی, دیکھیں میل باکس اپنا چیک کرتے رہیے گا, بالکل کسی وقت بھی آ سکتا ہے. اور کمار جگدیش نے ہمیں جوائن کیا جناب, کہتے ہیں سلام شوبی بھائی. وعلیکم السلام جی. گیسٹ کو بھی سلام جی. اور اس کے بعد پھر جناب سلیمان احمد ملک صاحب کہتے ہیں السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ جی. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور اس کے بعد پھر جناب ملک صاحب نے تو دل بھیج دیا اپنا اٹھا کے بھائی. تو ملک صاحب آپ وہاں کیا کر رہے ہیں پھر؟ دیکھو یار, وہی نا, یہ تو خالی سے چل رہے ہیں. ہاں سر, آپ اور کیا. اور اس کے بعد پھر ویرو پال نے ٹیون کیا ہے, اور ویرو پال اب پتہ نہیں ہے بھائی میل فیمیل. اور آئیے انصاری کیا کہتے ہیں جی, سروت آپ کے ڈرامہ کو شوق سے دیکھتی ہیں. سروت آشی جو ہے آپ کے ڈرامے کو شوق سے دیتی ہیں, اور آپ زیادہ کام کیا کریں. تھینک یو سو مچ. میں زیادہ کام ضرور کروں, اگر انڈسٹری میں زیادہ کام ہو رہا ہو اور لوگ اگر چاہیں زیادہ کام مجھ سے کروانا تو میں ضرور کروں. بالکل صحیح بات ہے, بالکل صحیح, یہ بات سچ ہے, بات تو سچ ہے. کیونکہ کسی بھی ایک مخصوص ٹیم کا تو حصہ میں نہیں ہوں, میں ہر ٹیم کے ساتھ ہوں.
اور ہونا بھی چاہیے، میرے کہا ٹیم کے ساتھ ہونا چاہیے. اور جہاں پہ میں سمجھتی ہوں کوئی چیز اگر میرے کریڈٹ پہ ہے اور وہ چاہتے ہیں کہ میرٹ پہ وہ مجھے کاسٹ کریں تو وائی ناٹ، میں کبھی منع نہیں کرتی. بالکل صحیح بات ہے. چلیے یوں کرتے ہیں کہ ابھی بریک میں بھی ہمارے پاس جو تھوڑا سا ٹائم ہے 3-4 منٹ ہے، تو ہم لائیو کال کی جانب چلتے ہیں اور لائیو کال پر دیکھتے ہیں کہ ہمارے ساتھ کون ہے. 11111 پر مختصر سے بات کیجیے گا، یہ آپ سے میں کہہ رہا ہوں، دیکھ لیجیے گا ورنہ پھر مجھے غصہ بھی آتا ہے. السلام علیکم. السلام علیکم سر. وعلیکم کیسے سر السلام. آپ ٹھیک ہیں؟ اللہ کا شکر، آپ ٹھیک ہیں؟ خیریت سے؟ ہنا فیض بات کر جی رہی ہنا فیض. جی ہنا کیا کہتی ہیں؟ میں میم کو سلام کہوں گی. وعلیکم بہت اچھا ورک ہے السلام میری میم کا. ہم نام ہنا، کیسی ہیں آپ؟ الحمدللہ بالکل ٹھیک ہے. آپ کے کام سے بہت مزہ آتا ہے. آپ بہت کرتی شکریہ. ہیں اور خوش رکھتی ہیں ہمیں بھی. آپ خود بھی خوش رکھتی ہیں، ہمیں بھی خوش رکھتی ہیں. دیکھیے خوشی جو ہے وہ بڑی ایک نایاب چیز ہے آج کے دور میں. بالکل. اور اگر میں اس فیلڈ سے ہوں، انٹرٹینمنٹ کا کہلائی جاتی ہے نا یہ، تو میں کیوں نہ اپنی عوام کو خوش رکھوں بجائے اس کے کہ میں ان کو اداسی کی طرف دھکیلوں. صحیح بات ہے. بہت بہت شکریہ. آپ کی محبت ہے، آپ کا پیار ہے. Thank you. اور آپ سب کا اجمل بھی بھائی، جی آپ فیس بک پہ لائیو نہیں آ رہے، مجھے ہینا کو دیکھنا تھا، مجھے کچھ اور نہیں تو بتائیں. بالکل آپ ہمارے FM 100 پاکستان کا جو آفیشیل پیج ہے وہاں لائیو ہے، بالکل آپ دیکھ لیں اس میں. اچھا ٹھیک ہے. کیونکہ میں آپ کے فیس بک پہ اکثر دیکھتی ہاں وہ اکثر ہوتی ہے، وہ نہیں میں آ تو رہا ہوں میں، اور نائٹ کا شو تو میرا وہاں سے آتا ہے، مگر یہ شو یہ آپ FM 100 پاکستان آفیشیل پیج ہمارا جو ہے آپ وہاں دیکھیں، بالکل ہم موجود ہیں اور ہنستے کھیلتے کھلکھلاتے لہلاتے. سرچ کر کے دیکھتی ہوں، پھر SMS کرتی ہوں. ہاں چلے ضرور ضرور. اوکے تھینک یو جی. اللہ حافظ. اللہ حافظ. چلتے ہیں ایک اور کال کے پاس، دیکھتے کون ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. ہیلو ہیلو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. شبیبہ ملاری بات. جی لارب کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ اللہ کا شکر ہے، اللہ نے آپ کو خوش آمین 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 آمین. جی ہماری امی ہے آج. جی میں آئی ہوں آج. آپ کے شوق آپ نے بہت شوق سے دیکھتی ہے. بہت شکریہ، بہت شکریہ. اللہ نے آپ کو ترقی دے، زیادہ سے زیادہ کام کرے نا. جی بس کوشش تو یہی ہے اس سال ذرا کام اوور آل آپ کو ترقی دے، خوشیاں دے. آمین بہت شکریہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ جی. اور ایک اور کالر کے بعد چلتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیسے ہیں شوبی بھائی؟ الحمدللہ ٹھیک ٹھاک. آپ ٹھیک ہیں؟ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ. سر مسعود احمد بات کر رہا ہوں منوڑا کراچی. جی جی مسعود بھائی جلدی سے، اصل میں بریک آنے والی ہے مگر ٹائم 1 منٹ ہمارے پاس ہے. میڈم ہینا کو بہت سارا سلام. آپ خود بات کریں سر، جی اپنا سلام خود پہنچائیں. جی جی السلام علیکم میڈم ہینا. وعلیکم السلام. ماشاءاللہ آج بڑا اچھا لگ رہا ہے، آپ آئی ہیں پروگرام میں اور ماشاءاللہ آپ کا کام بہت اچھا ہوتا ہے. بہت شکریہ. اللہ پاک آپ لوگوں کو مزید اسی طرح ترقی عطا فرماتے رہیں. آمین. بہت شکریہ آپ کو بھی. ماشاءاللہ آپ لوگ بھی ہمارے لیے خوشی کا باعث بنتے رہیں. تھینک یو سو مچ. اللہ پاک آپ کو اور ترقی دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. بہت شکریہ بہت شکریہ بہت شکریہ جی بہت شکریہ. ماشاءاللہ عوام دیکھیں، پیار کرتی ہے سب اپنے. یہی تو بات ہے industry کے اصل لوگوں میں سے. ہمارے پروگرام کا اتنی ہمارا دعائیں مقصد ہیں. یہی ہوتا ہے. ہاں. یہ مقصد ہوتا ہے. نہیں میں بس. بہت شکر گزار ہوں ان تینوں کالرز کی دعاؤں کا، ان کے پیار کا، کہ یہ اس طرح سے بھی ہمارے لیے سوچتے ہیں. اور اللہ اور کبھی کالر سے بہت سارے ہیں. یہ ہاں. بریک آ رہی، بریک ہم نے وقفہ بڑا ضروری ہے، ہم نے کہا وقفہ لے لیتے ہیں ذرا، پھر تھوڑا وارم اپ ہو جائیں گے، اس کے بعد پھر دوڑ لگاتے ہیں اپنے کالرز کی طرف نا. چارج ہونا بھی ضروری ہے. ہاں ضروری ہے نا درمیان میں بھائی، بار بار چارجر ہٹ رہنا، بار بار لائن لے رہنا، بار بار چارجر ہٹ رہنا بابا. جی جناب آپ سن رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں ملاقات اجمل شعبے کے ساتھ FM 100 پاکستان کے کراچی اسٹیشن پر. آپ اور ہم نال ہیں، یعنی کہ ساتھ ساتھ ہیں. ٹھیک ہے جی. ہم آتے ہیں ایک بار پھر اپنی لائیو کال کی جانب. 11111 ہمارا لائیو کال کا نمبر ہے. اگر آپ پاکستان سے ملا رہے ہیں، موبائل سے ملا رہے ہیں تو 021 پہلے ملائیے گا، پھر ہمارا نمبر ملائیے گا. اور اگر آؤٹ آف کنٹری سے آپ ملانا چاہتے ہیں، بات کرنا چاہتے ہیں، تو پھر آپ کو ملانا ہوگا 009221، اس کے بعد 11111 اور دیکھتے کون ہے ہمارے ساتھ. 111 ایک صاحب پر. اب میرے خیال اب ان کو جو اٹینڈ کریں گے ہم ہنا رضوی میں. جی ہنا جی السلام علیکم. کون ہے لائن پر؟ وعلیکم السلام. اجمل صوبی خان، آواز کی دنیا کے دوستوں کا آج ایک بہترین گلدستہ. ابھی اس وقت تو اجمل شوبی میرے برابر بیٹھے ہوئے ہیں اور میں آج کی مہمان ہوں. اب یہ تو ان کی تو بات ہی تو ہے، یہ جس کو لائیں سمجھے کہ وہ تو کامیابی کی طرف ہوتا ہے، وہ اس میں بندے تو بھی کوئی کامیاب شک ہو نہیں، جاتے ہیں. اس میں تو کوئی شک یہ نہیں. ان کا بڑا فن ہے. جی بالکل. نہیں ہمارے مہمان جو خالد بھائی سامنے میں آتی ہے کون سا بنایا اپنے چینل سے
ये मुझे थोड़ा सा बताइए। ना वो कम देखते हैं टीवी जी मैं आजकल जो है वो फिलहाल जो चल रहा है उसका बताती हूँ आपको। ARY से चल रहा है, ARY डिजिटल से मेरा कसूर चल रहा है आजकल। अच्छा जी बहरहाल आवाज भी बहुत अच्छी है आपकी, बहुत शुक्रिया। और हो सकता है कि अदाकार भी अच्छी होंगी, जी हो सकता है, मैंने बिल्कुल नहीं हो सकता देखा। बहरहाल अल्लाह ताला कामयाबी अता करे। अदाकारी तो खालिक साहब इनकी अदाकारी तो इतनी अच्छी है। 100 का है। बिल्कुल कायम दायम रहे। चलो बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत भाई बहुत शुक्रिया। आरती गौरी को भी प्रणाम। जी वाह वाह, सत श्री अकाल जी। बहुत शुक्रिया, अल्लाह ओके हाफिज। थैंक यू, अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज। चलते हैं एक और कॉलर के पास। अस्सलाम वालेकुम। हेलो हेलो, किथे हो भाई? और किथे चले गए सारे यार? ये केड़ी गल है, ये केड़ी गल है? अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम अस्सलाम। कैसे अजमल शबी साहब आप? मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ, गुड। आपसे आपका नाम? जाहिदा जाहिदा। अच्छा जाहिदा, हमारे साथ से बात कर रही हूँ। हाँ बिल्कुल बात करें, बिल्कुल बात करें। जी अस्सलाम वालेकुम जाहिदा, कैसी हैं आप? जी आप किससे बात करनी है? जी मैं बात कर रही हूँ। अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? जी मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आपकी आवाज तो स्वीट है। बहुत शुक्रिया। जाहिदा कहाँ से कॉल कर रही हैं आप? मैं कराची से कर रही हूँ। अच्छा कराची से कॉल कर रही हैं। कराची में कहाँ से? जी इब्राहिम मेदनी से। अरे वाह, वहाँ तो और भी ज्यादा सर्दी होगी, मैदान ज्यादा है ना उधर। जी वाह, सर्दी एंजॉय कर रही हैं आप? कोई बात नहीं, इस तरह तो होता है इस तरह के कामों में। कोई बात नहीं जी, बहुत कोई दूर बात से नहीं। कॉल कर रही हाँ हैं बहुत जी, दूर से, हाँ। बहुत दूर से। हम चलते हैं एक और कॉलर को लेते हैं लाइन पर। और बिल्कुल आप कॉल करना चाहते हैं तो 111-111-100 हमारा नंबर है। FM पाकिस्तान का नंबर तो अब तो बताने की जरूरत भी नहीं पड़ती। अब तो माशाल्लाह 25 साल हो गए नंबर बता बता के लोगों को। लोग बच्चे थे जब नंबर सुनते थे, आगे की नस्लों को भी पता होगी। अब तो जो बच्चे नंबर सुनते थे उनको बड़ों को तो रटा हुआ, सोते में भी कहते हैं 111-100 सोते में भी नंबर रहते हैं। 111-100 दोबारा बोले जरा मजेदार किस्म का। 111-111-100 मजा नहीं आया जी, दूसरा टेक होगा। दूसरा टाइम होगा। ओके 111-111-100 चलेगा चलेगा। चलेगा। चले जी कॉलर के बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन बात कर रहे बहुत अच्छे शो कर रहे हैं आप दोनों। हो? बहुत शुक्रिया। कौन बात कर रहे हो, कहाँ से? बीच में कोई सॉन्ग वगैरह भी हैं या नहीं? सॉन्ग्स सॉन्ग ये क्या होते हैं? कोई गाना वाना? अच्छा गाना। आय हाय यार, गाने की बात नहीं करना ठाकुर, वरना मुझे गुस्सा आता कभी कभी। जब हमारे साथ, पता है मैं आपको बताऊं, आपका नाम क्या है? इफ्तिखार नाम है। इफ्तिखार। जब हमारे साथ हमारी मेहमान होती है ना तो हम सोचते हैं यार मेहमान से ज्यादा गपशप की जाए। क्या ख्याल है? गाने तो सुनते रहते हैं ना हम लोग वैसे भी। बिल्कुल सही कह रहे हैं। ये हुई ना आवाज बहुत अच्छी है माशाल्लाह। बहुत शुक्रिया। किसकी? मेरी आवाज? दोनों ने 4 चांद लगा दिए शो को। अच्छा दो चांद, दोनों चांद है। चलो ओके, थैंक यू सगार, अपना ख्याल रखिएगा। थैंक यू, अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज, अल्लाह हाफिज। और जनाब अब इसके बाद मेरे ख्याल में कॉलर के पास ही चलते। कॉलर बहुत सारे कॉलर हमारे जो हमें बात करना चाह रहे हैं, कॉल करना चाह रहे हैं। क्या आप चाय पीना चाहेंगे? नहीं मैं अच्छा नहीं, मैं पूछ रहा हूँ ऐसे ना ना कोई इशू मैंने कैसे मतलब मुंह नहीं। तो क्या जाता है? अखलाकन अखलाक भी तो कोई चीज होती है ना, तो इसीलिए तो हमने सोचा। अच्छा कोई मजेदार सा डायलॉग जो है जरा चटपटा सा डायलॉग जो जरा सुनने वालों को मजा आ जाए, किसी आपको याद हो जो हो जरा मजेदार किस्म मेरा का, अपना पर्सनल जो भी हो मगर हो जरा ऐसा सीधा साधा से नहीं होना चाहिए। मतलब ये जो हिना बैठी है ये हिना नहीं होनी चाहिए। वो अच्छा करेक्टर वाली भरपूर हिना जो सुलगा दे सब, तब जाएंगे वो कहेंगे रेडियो बंद कर दे उससे में आके। अल्लाह, सोचना पड़ेगा। सोचिए मैं आप जब तक अगले कॉलर जी। को लें, मैं जल्दी हम सोच- बिल्कुल हम जब तक कॉलर को लेते हैं, बल्कि कॉलर के साथ साथ हम यूँ करते हैं कि हम कुछ मैसेज जब तक शामिल करते हैं। और जनाब मैसेज जो है वो अंसारी साहब क्या कहते हैं, अजमल भाई मैं वो सुनने वाला हूँ कि आसिफ गजाली को भी सुना था FM 100 पर, और आपको भी बहुत पहले से सुनता रहा हूँ, लेकिन मैसेज मैं बहुत कम करता हूँ। चलिए बहुत बहुत शुक्रिया भाई, यानी ये 95 से मैं सुनते आ रहे हैं माशाल्लाह से, इनका मतलब ये है अंसारी साहब का बहुत शुक्रिया। अंसारी साहब आपका बहुत शुक्रिया। और आरती गौरी जी कहती हैं आमीन आमीन जज़ाकल्लाह जी। मोहम्मद शाह साहब ने हमें ज्वाइन किया और कहते हैं अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम सर के साथ मैडम भी बैठी हूँ भाई।
اور آپ دیکھ رہے ہیں تو آپ دیکھیں اسکرین پر 2 نظر آ رہے ہیں آپ کو, ہے نا, تو دونوں کو سلام کریں. اور اس کے بعد جناب آپ کی باتیں ایسی ہیں کہ سلیمان صاحب کیا کہتے ہیں جی سر آپ کی باتیں ہی ایسی ہیں کہ دل کھینچتا تو بنتا ہے, دل کھینچنا بنتا ہے, چلو کچھ تو بنتا ہے. ہاں یہ بات تو ہے, یہ بات. چلے محبت بھائی آپ کی بہت بہت شکریہ, ورنہ میں تو ایسی باتیں کرتا ہوں بس ایمی ادھر ادھر کی باتیں کرتا ہوں. یہ آپ کی محبت ہے کہ آپ لوگ خود کھینچے چلے آتے ہیں, یہ محبت ہے آپ لوگوں کی اور کچھ بھی نہیں ہے. اور یہ ہمارے جتنے فنکار ہیں جو میرے شوز میں آتے ہیں, اس شو میں یا نائٹ شو میں آتے ہیں, یہ ان سب کی محبتیں ہیں کہ وہ بھی کھینچے چلے آتے ہیں صرف محبت کی وجہ سے. ورنہ بہت سارے آرٹسٹوں سے تو میری ملاقات ہے بھی نہیں, مگر فون پہ بات میری بہت اچھی ہے, یا مجھے میرے پروگرام سنتے جب میں بولتا ہوں کہ اجمل شو, ارے شوبھی بھائی آپ نے ہمیں کال کر لی, کیا بات ہے بھائی. تو یہ ان کی محبت ہوتی ہے, اور شاید اسی وجہ سے وہ آتے بھی ہیں, اور یہ ان کی محبت ہے کہ FM 100 پاکستان کو اپنا فیملی ریڈیو سمجھتے ہیں جب ہی یہاں موجود ہوتے ہیں. وہ شروع سے, آج سے نہیں, پہلے دن سے. اور FM 100 پاکستان جو ہے وہ آپ کو تو پاکستان کی FM انڈسٹری کا پہلا ریڈیو ہے, بالکل, کہ جس نے لوگوں کا جو مائنڈ ہی چینج کر دیا. جب کوئی اور چینل نہیں ہوتا تھا تو صرف اور صرف یہ ہوتا تھا. بالکل بالکل صحیح بات ہے, بالکل جی. اور اب اس کے بعد یقین کچھ نہ کچھ تو سوچ ہی لیا ہوگا میرے خیال میں جو ہے وہ ہماری آج کی مہمان نے کہ کیا سنانا ہے. جی میرا تھیٹر پلے جو پہلا والا تھا اسی کا میں آپ کو ایک لائن سناتی ہوں کہ اس کے ذرا لائن بڑی ہونی چاہیے, چھوٹی سی لائن نہیں. نہیں اچھی بڑی لائن ہوگی, مطلب اتنی سی لائن نہیں ہو. میں پھوپھی دکھائی ہوں گھر کے اندر, اور میرا جو بھائی ہے وہ ہمیشہ لاہور چلا جاتا ہے کیونکہ وہ اس کی بیوی تو مر چکی ہے, تو اپنی نئی شادی کرنے کے چکروں میں لگا ہوتا ہے. اچھا صحیح ہے. تو وہ مجھے جب خبر دیتا ہے میرا بھتیجا کہ جی آپ کو تو پتا ہے کیوں جاتے, تو میں آگے سے کہتی ہوں پتا نہیں اس عمر میں رشتہ داروں سے ملنے کی کیا لگی ہے ان کو, تو جوان بہن گھر بیٹھی ہے, خود کی شادی کی پڑی ہوئی ہے. تو وہ جو سندھی میں تھا وہ بھی بڑا مزیدار تھی. خبر کون تھی پوی ان عمر میں رشتہ داروں سے ملن جی چھا لگی ہے انن کے. کیا بات ہے بھائی, زبردست بھائی, زبردست زبردست. اب کوئی مطلب جو اور وہ کون سا مجھے ڈرامہ یاد نہیں آ رہا جس میں آپ کو دیکھا تھا اور آپ کو بڑا مطلب لگائی بجائی کا کام, بڑا اچھا کام, بڑا ایکسپرٹ کام کیا. وہ تو بہت سارے پلیز, ایسے بہت سارے پلیز, میں اسی لیے میں نے کہا کہ آپ ماشاء اللہ ایکسپرٹ ہیں اس کام کی, تو پتہ نہیں کہاں آپ نے لگائی ہوگی. اچھا مجھے نہیں سمجھ میں آتا, شاید ہمارے پاس کیریکٹرز ہی اس طرح کے ہوتے ہیں کہ میرے حصے میں سب سے زیادہ جو ہے نا وہ آتے ہی ایسے ہیں, یا تو میں لگائی بجائی کر رہی ہوں گی یا میں بالکل ظلم سہنے والی عورت ہوں, بالکل بالکل مظلوم, بالکل. ہاں, یا پھر میں وہ عورت ہوں جس کی جو ہے نا وہ کسی نہ کسی ریزن کی وجہ سے شادی نہیں ہو رہی اور وہ کرنا چاہتی. تو یہ ایسا کیوں ہوتا ہے, کیوں یہ باقی یہ آپ نے صحیح کہا, مطلب آپ میکسیمم جو آپ کے اگر پلیز کو دیکھا جائے ان میں یہ تینوں چیزیں ملیں گی, اس کے علاوہ کچھ نہیں ملے گا. ایکچولی ایسا کیوں ہے پتہ نہیں, مجھے نہیں سمجھ میں آتا. شاید لوگوں کو اس چیز کی سمجھ نہیں ہے, یا پھر ان کو لگتا ہے ہمارے معاشرے میں صرف اس طرح کے لوگ ہیں اور انہی سے ہر کوئی ریلیٹ کر سکتا ہے. اور کردار جو ہے وہ نئے لکھنا پتہ نہیں, شاید غلط کوئی ایکسپیریمنٹ ہو جائے گا, لوگوں کو اچھے نہیں لگیں گے کہ اگر ہماری کہانی میں ڈاکٹرز ہوں, سہیلیاں ہوں, ٹیچرز ہوں, یا کوئی بزنس وومن دکھائی جائے. تو یہ شاید ایسا ہونا جو ہے نا وہ بہت ایکسپیریمنٹل ہوگا, پھیلا ہوا ہوگا, بجٹ زیادہ لگے گا اس کے اندر, آفس کرنا پڑے گا اس کی شوٹ کے لیے. وہ یہ ساری چیزیں جب دماغ میں چل رہی تھی, جب دماغ میں بزنس چل رہا ہوتا ہے نا, وہ کمرشل طور پر ٹوٹل اس کو, یہ 3 کیٹیگریز ایسی ہیں عورتوں کی جو ہمارے معاشرے میں ایگزسٹ کرتی ہیں. آپ دیکھیے کتنی ماشاءاللہ پرائز وننگ خواتین ہمارے یہاں, گولڈ میڈلسٹ کی فیلڈ میں موجود ہیں ہمارے یہاں, اتنی عقل مند خواتین ہیں. تو وہ کردار کبھی بھی آپ کو پلیز میں نظر نہیں آئیں گے. کیوں؟ کیونکہ کیا ان سے کوئی ریلیٹ نہیں کر سکتا, یا ان کے ساتھ کوئی اپنے آپ کو ملا نہیں سکتا. وکیل بھی خواتین ہوتی ہیں, بالکل ہے, وکیل ہے, ڈاکٹر ہیں, ڈاکٹرز ہیں, اور بھی بہت ساری فیلڈز کے اندر ہیں. تمام خواتین نے بڑے نام کیے ہیں, بڑے مطلب بڑے کام کیے ہیں, بڑے سب کچھ ہے. یہاں پہ نا اب وہ فارمولا چلا گیا کہ لیٹس ایکسپیریمنٹ سم تھنگ, لیٹس ڈو سم. دیکھیں جب نئی چیز آتی ہے, آؤٹ آف دا باکس چیز آتی ہے, پوری دنیا اس کے پیچھے کیا نہیں لگتی. صحیح بات ہے, کیا وہ چیز پاپولر نہیں ہوتی؟ صحیح بات ہے. بے شک وہ بہت ٹیڑھی ہو, بہت کمپلیکیٹ. اب کیونکہ وہ اس نے کر لی جس کے پاس ہائی بجٹ بھی تھا, جس کے پاس پوری ٹیم بھی اے کلاس تھی, ایکٹرز بھی سپر سٹارز تھے, تو وہ چیز پبلک دیکھ رہی ہے,
वो कामयाब हो सकती है, बाकी हम करेंगे अरे यार फ्लॉप ना हो जाए। आप लोग हमेशा डाउट में क्यों रहते हैं? यही पता बड़ा बड़ा मसला हमारे लिए यही है कि हर भाई चीज में इंडिसाइसिव होना जरूरी नहीं होता। देखिए जिंदगी में वो लोग कामयाब होते हैं जो यहाँ फैसला करते हैं और यहाँ आगे बढ़ जाते हैं। बिल्कुल सही जब बात है। आप अपनी सोच कोई दो कश्तियों पर सवार रखेंगे कि जी मैं ये करूं या मैं ये ना करूं, अनफॉर्चुनेटली मैंने यहाँ पे इवन ट्रैफिक तक में ये चीज देखी है। जब गाड़ी आप चला रहे होते हैं, डबल रोड एक तरफ से यहाँ से भी गाड़ी आनी, यहाँ से जिधर से उस वक्त तेज गाड़ियां आ रही होंगी उस तरफ ड्राइवर कभी नहीं देखेगा, दूसरी तरफ देख रहा होगा जहाँ से कोई गाड़ी नहीं आ रही। जहाँ से कोई सही, बिल्कुल सही कर रही है, हकीकत ये बिल्कुल पता है। ये रिफ्लेक्सेस उल्टे चल रहे हैं, दिमाग स्लो है, क्यों भाई आप क्यों शार्प क्यों नहीं होते? किस सही वजह बात से है। इतने कुंद अपने आप को बना लिया हम लोगों ने? वाई? सही बात है, ये तो है बड़ा वाकई, और ये बड़ी जबरदस्त, बहुत जबरदस्त आपने पॉइंट आउट किया। और ये वाकई हमारे यहाँ होता है, ये सारे इशारे जो है ना वो एक इशारा खुला होगा और सारे बंद होंगे। जिनके बंद होंगे वो सबसे पहले खुले इशारे में इतनी स्पीड से लाएंगे, और फिर अगर जिसका इशारा खुला हुआ था उस बेचारे ने गाड़ी गलती से वो तेजी से ले आया और आपको टक्कर आ गई, लग गई, तो कहेंगे आपकी गलती थी, आप वहां से गाड़ी क्यों ला रहे थे? मेरी बात गलती है। कहाँ थी? मैं तो तुम्हारी गलती ऐसी थी कि मुझे जूता मारना चाहिए था। बिल्कुल सही बात है। वाह वाह। काश के ये बातों को समझ भी आ जाए ना, हमारी वही बात है कि हम समझने को तैयार नहीं है ऐसी बातें। बहुत ज्यादा देखिए, कराची इज द बिगेस्ट सिटी ऑफ पाकिस्तान, कॉस्मोपॉलिटन सिटी है, लाइक लंदन, न्यूयॉर्क और मुंबई। हम लोगों में डिसिप्लिन और ज्यादा होना चाहिए, तभी इतना बड़ा शहर जो है वो आसानी से उसमें सारी चीजें हो सकेंगी। सही बात है, हकीकत है ये। जो सबसे बड़ा शहर है वहां पे हम बिल्कुल इन चीजों का ख्याल नहीं रखते। यार हम पढ़ी लिखी कौम है, हम क्यों इतना जो है ना, हमें जल्दी किस बात की? या तो हमारी बड़ी कोई जो है ना वो 75,000 की हमारी जॉब्स लगी हुई सही हो, या बात। फिर हमारे पास पूरी मिल या फैक्ट्रियां और हमें तेजी लगी हुई कि जी हमने अपने कारोबार में नुकसान ना हो, हमने पहुंचना है। सही बात तो है। फिर तो आप अपनी बाइकें इतनी तेज भगाए, अपने रिक्शे इतने तेज भगवाए। चले हम बात करते हैं एक फिर वक्फा जी बिल्कुल जरूरी है। मुलाकात FM 100 पर। मुलाकात आप सुन रहे हैं मुलाकात FM 100 पर। जी, ब्रेक के बाद एक बार फिर अपने तमाम देखने और सुनने वालों को अजमल शोबी की जानिब से अपने प्रोग्राम मुलाकात अजमल शोबी के साथ अस्सलाम वालेकुम एंड अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। और हमारे साथ हमारी आज की मेहमान मौजूद है हिना रिजवी। हिना रिजवी के बारे में अगर आपने अभी ज्वाइन किया तो यकीन बहुत सारे ड्रामे देखे होंगे जिसमें बहुत ही एक पापा कुंडनी टाइप की जो खातून नजर आती होंगी, या एक ऐसी खातून बेचारी जो बड़ी गुमसुम रहती है और वो अपने दिल के भड़ास से गालती है, बेचारी की शादी नहीं हो रही, कोई रिश्ता ही नहीं आता उसके लिए, दुनिया में वो है ही नहीं कोई, वो नहीं आता तो बेचारी वो भड़ास कहाँ निकालेगी, फिर सबके ऊपर अपनी जलन निकालती है। तो इस टाइप की खातून होती हैं, और वो खातून आज हमने बुलाया, हमने सोचा जरा बुला के थोड़ा उनके दिल की भड़ास यहाँ में निकलवाई जाए, तो ताकि हमारे लिस्टनर्स को जरा वो जली कुटी सुनाए, जरा मजा इनको भी जरा सुकून मिले, क्योंकि इनको कोई किसी ने अभी सुनाई नहीं ना इनको अभी सबकी तक। फुप्पियों और खालाओं की कमी पूरी कर रही है, सबकी चच्चियों की मैं कमी पूरी कर थोड़ा आगे हो जाए जी। वरना माइक वहां पहुंच जाएगा फिर। जी बिल्कुल बिल्कुल, मैं ये आ गई जनाब। ये बिल्कुल ये जी गुड। तो जनाब इसलिए हमने आज बुलाया हिना रिजवी को। हिना रिजवी हमारे साथ मौजूद हैं, माशाल्लाह से बड़ी जबरदस्त सी गपशप चल रही है इस वक्त, और मोगन बड़ा खुश है इस वक्त। वाह वाह वाह, ये जरूरी है, जरूरी है, बहुत जरूरी है। और यूँ करते हैं कि कुछ मैसेजेस हम जरूर शामिल करते हैं, साथ साथ बहुत सारे दोस्तों ने हमें मैसेज के दरमियान में कॉलर्स हम बात करें, आपसे बिल्कुल बात करेंगे, मगर पहले मुश्ताक अहमद मीर साहब कहता है अस्सलाम वालेकुम शोभी भाई। वालेकुम सलाम जी, कैसे ठीक ठाक है? आरती गौरी जी कहती है शोभी जी आज मम्मा भी शो देख रही हैं। माशाल्लाह भाई, मम्मी जी आपकी खिदमत में सत श्री अकाल एंड अस्सलाम वालेकुम जी। ये अच्छा आरती जो है ये सिख फैमिली है इनकी, हाँ, तो इनके लिए सत श्री अकाल जी। अरे मोस्ट वेलकम। आप बल्कि यात्रा पे आए ना पाकिस्तान, लाहौर से रास्ता है, और इस साल तो इतने यात्री आए थे माशाल्लाह, जो कि बहुत अच्छा साइन है कि किसी की इतनी मुकद्दस इबादत गाह हमारे मुल्क में मौजूद है, और वो सब इतनी खुशी इतनी मोहब्बत के साथ हमारे पास आते हैं। तो मोस्ट वेलकम। अगले साल आप जरूर आइएगा, अगर इस साल नहीं आ सके, और हमारे मोहब्बत जो है वो आपके लिए कभी कम नहीं होगी। बेशक, हमारे दरवाजे हमेशा आप सबके लिए खुले, बिल्कुल खुले, बिल्कुल। हमने दरवाजों की कुंडियां तोड़ दी।
ऐसे ही होता है वैसे, ऐसे ही होता है। बल्कि कोशिश करेंगे कि दरवाजे में निकाल देंगे, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। फिर हम वो चिक डालेंगे। पहले आपने देखा होगा चिक होती थी, वो सज्जना ने बुआ की चिक ताने लाई, वो दरवाजे पे चिक डली होती है, वो सोना मुखड़ा लुकान लाई सज्जना ने बुआ की चिक ताने लाई। क्या बात है, आपको भी याद है सारा? मुझे क्या कुछ नहीं याद है, बहुत बड़ी इंसाइक्लोपीडिया भाई, बिल्कुल भाई, इसीलिए सेकंड एपिसोड का मैंने इसलिए अनाउंस कर दिया। और सेकंड एपिसोड हम यूँ करेंगे, नाइट में चलाएंगे सेकंड एपिसोड हमारा, वो बड़ा सुकून से उसमें होगा, वो तो बहुत आराम से सब सुनेंगे, वो सब सुनेंगे। और उसके बाद सज्जाद खोखर साहब ने मेजबानी के कहता है अस्सलाम वालेकुम शोभी भाई, और अस्सलाम वालेकुम सिस्टर, वालेकुम अस्सलाम। और उसके बाद कहते हैं जनाब अस्सलाम वालेकुम टू ऑल योर लिसनर्स। क्या बात है भाई, एंड स्पेशली अस्सलाम वालेकुम टाइम बिलव्ड धरती माँ यानी कि पाकिस्तान। क्या बात है सर, वाह वाह, जबरदस्त जी, बहुत खूबसूरत, वाह क्या खूबसूरत बात आपने की। और उसके बाद जाकिर और सही सलाम जी, वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया जी आपका। और उसके बाद सलीमुद्दीन साहब जी अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम सलाम जी, बहुत बहुत शुक्रिया सलीमुद्दीन साहब आपका, बहुत शुक्रिया। और उसके बाद फिर सुलेमान मलिक साहब कहते हैं सर आपकी बातें बहुत बहुत शुक्रिया जी, आपकी बातों, ये बातों ही है, पता नहीं मुझे कहीं का नहीं छोड़ा, ये बता दूं मैं आपको, सच्ची बात बता रहा हूँ, ये बातों ने मुझे कहीं का नहीं छोड़ा, यही जोड़ के रख दिया मुझे, कहीं का नहीं छोड़ा मैं। तो अभी यूं करते हैं कि हम चलते हैं जरा लाइव कॉल की जानिब और देखते कौन है हमारे साथ जरा। जी अस्सलाम वालेकुम, हेलो हेलो, ये क्या कब्जे को बिठाकर कोई साइड पे चला गया लगता है ना? वालेकुम अस्सलाम जी, वालेकुम सलाम जी, आपका नाम? संकेत बाबा, ये जो प्रोग्राम है 105 पे उदा निकाला ना सर? FM 100। हेलो हेलो बाबा, सिंधी में बात करो ना। वालेकुम सलाम, आपका नाम? हुसैन बख्श नहीं, हुसैन बख्श। हुसैन बख्श, कहाँ से? तुझो नालो हुसैन बख्श है? कराची मंगो पीर मालूम गया। मंगो पीर, मंगो पीर, वाह वाह वाह। और क्या इस वक्त, क्या आप कौन सा रेडियो सुन रहे हैं इस वक्त? मैं तो ये 105 सुन रहा हूँ, 015। ये 100 है, ये 100 है सर। हाँ 100, कोई बात नहीं, आपका स्टेशन है ना बेचारा। ये कौन सी अच्छा, वहां पर मैं कोई सिंधी शो चल रहा होगा शायद, हो सकता है, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कभी कभी ऐसा भी होता है, बेचारे जो है वो। मेरी मासूम कौम, देख लें। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी, वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं? प्रोग्राम तो बहुत अच्छा जा रहा है आपका, बहुत शुक्रिया। आपका नाम? आपका नाम? मेरा नाम नईम नूरी है, मैं महमूदाबाद से, कराची से बोल रहा हूँ। अच्छा, महमूदाबाद के हैं आप, ठीक है, खैरियत से? आपका प्रोग्राम तो अच्छा जा रहा है। अभी हमारी मैडम ने जो बात की है ना किरदार की, जी जी, बात यह है किरदार की कि यहाँ पर थोड़ा टाइम रुका, रेडियो के ऊपर एडवर्टाइज आता है, उसके अंदर वो दवाओं को जो होता है जब बच्चों की पहुंच से दूर रखें, वो टिकट के 10वें हिस्से में पेश कर देते हैं, हालांकि इसको बिल्कुल क्लियर करना चाहिए। सही बात है। बगैर ईदों के मकान चुनना चाहते हैं, सही है ना? तो उन बेचारियों किरदार, उनको किरदार अच्छा जो मिलेगा ना, उसमें मुआवजा ज्यादा देना पड़ता है। सही बात है, ये तो छोटा मोटा किरदार दे दिया। क्या बात है, बड़ी जबरदस्त बात की, समझे बात? बात तो बड़ी सच है। बगैर ईदों के मकान चुनना चाहते हैं, हाँ, क्या बात वाले है। रेडियो वाले, समझे, मुआवजा पूरा नहीं देंगे, छोटा सा किरदार दे दिया, वाह वाह हो गई। क्या बात है सर, वाह वाह, अल्लाह खुश रखे, खुदा। जज़ाकल्लाह, थैंक यू जी, अल्लाह हाफिज। क्या बात है जी, देखें आपकी नुमाइंदगी की इन्होंने। नहीं, दैट्स वेरी काइंड ऑफ हिम, हाउ थॉटफुल ऑफ हिम कि उन्होंने ऐसा सोचा। लेकिन नहीं भाई, ऐसा भी नहीं होता, ऐसा भी नहीं है। जो एक आर्टिस्ट को वो कास्ट जब करते हैं तो उसका बजट जो है वो जो उस वक्त के हिसाब से सही होता है उसको वो ऑफर की जाती है, तभी एक्टर भी हाँ करता है। हाँ, लाजिम और है, डेज क्योंकि ज्यादा होते हैं तो उस हिसाब से चीजें चल रही होती है। लेकिन हाँ, किरदारों की किल्लत है लोगों में, शायद लोग देखना ही शायद ये चाहते हैं, एक अरसे से देख रहे हैं। और मैंने जैसे कहा ना, एक नई चीज जब आती है तो पूरी दुनिया उसके ऊपर क्यों लगती है? क्योंकि वो नई है, उन लोगों ने एक्सपेरिमेंट किया, वो कामयाब कर दिया। सही बात है। तो बाकी लोग नहीं उसमें बिलीव करते हैं, चैनल्स भी डाउटफुल होते हैं कि नहीं ये वो, तो चैनल्स की भी अब अमल दखल, क्योंकि उनका भी ज्यादा है, वो ही हर चीज का खुद ही लिस्ट भेजते हैं, जी इसको ही आपने कास्ट करना है और इसी को जो है आपने ये कैरेक्टर देना है और यही स्टोरी होगी। सही बात तो है, उसमें फिर प्रोडक्शन हाउस बेचारा हेल्पलेस हो जाता है। बिल्कुल सही कहा। FM 100 का प्रोग्राम मुलाकात अजमल शोबी के साथ। मुलाकात
जी जनाब, मुलाकात अजमल शोबी के साथ FM 100 पाकिस्तान के कराची स्टेशन से हम आपके साथ मौजूद है। खुश आमदीद वंस अगेन, अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। अच्छा जी, आरती गौरी का मैसेज है, कहते हैं जी शुक्रिया, यात्रा से जो भी हो के आए हैं सभी खुश लौटे हैं और कहते हैं कि पाकिस्तान बहुत प्यार वाले हैं, पाकिस्तानी बहुत प्यार वाले हैं और बहुत सेवा की हम लोगों की, शायद मार्च में हम लोग भी आएंगे। वेलकम जी, वेलकम। पाकिस्तानी बड़े प्यार वाले हैं, पाकिस्तानी तो अपना प्यार बिछा रहे होते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, और क्यों नहीं आप लोग इतने एक मुकद्दस फरीजे के लिए आते हैं, क्यों नहीं हम ऐसा करेंगे? सही बात है, कैसा करेंगे? बिल्कुल बिल्कुल। पाकिस्तानी वाकई बड़े प्यार वाले, इसमें कोई शक नहीं है, इसमें ये कोई कहने की बात नहीं, लफाजी नहीं है। बेशक बहुत प्यार वाले लोग हैं पाकिस्तान में। बात है कि वो बात है गिव एंड टेक है, प्यार तो प्यार लो, बिल्कुल बात तो जब ही है, जब ही है, बस वही है बात है। अस्सलाम वालेकुम से मुझे याद आ रहा था कि वो बच्चा बड़ा नहीं हो गया जो बड़े प्यार से उस जमाने में बोला करता था, जिसकी रिकॉर्डिंग मचती थी, अस्सलाम बच्ची थी वो बच्ची थी असल में ना, बड़ी हो गई माशाल्लाह माशाल्लाह, वो तो भैया बड़ी भी हो गई और वो बल्कि ये करते हैं, मैं आपको वो फिर अभी सुनवाता हूँ आपको, फिर बिल्कुल मैं सुनना चाहूंगी, तो फेवरेट होती थी हमारी। FM 100 आपका अपना रेडियो स्टेशन। तो ये है सारी बात। और जी आरती जी कहती जी इंशाल्लाह जी जरूर, इंशाल्लाह हम चलते हैं लाइव कॉल की जानिब। लाइव कॉल 11111 पर हम बिल्कुल मौजूद हैं, आप बात कर सकते हैं। हमारी आज की मेहमान हिना रिजवी से। अच्छा, इन्हें बताएं कि आपने फिल्में जो की, कौन कौन सी फिल्म की थी आपने वैसे? मैंने, मेरी पहली फिल्म थी ऑपरेशन 021 जो ज़ेबा बख्तियार साहब प्रोड्यूस की थी। उसके बाद फिर एक आई थी हल्ला गुल्ला, और बस पता नहीं वो कौन सा हल्ला गुल्ला था, लेकिन हो गया था सही है। गुल्ला बीच में से गुल था, लेकिन हो गया था। उसके बाद थी इश्क पॉजिटिव और बालू माही। फिर एक मैंने आपा संगीता की फिल्म थी तुम ही हो, अभी लास्ट ईयर वो रिलीज हुई थी, इसी साल हुई थी शायद, शुरू में थी, उसमें गेस्ट अपीयरेंस थी मेरी। और इस साल 2 फिल्म्स मैंने की हैं। एक के डायरेक्टर हैं जलालुद्दीन रूमी, अच्छा, उसका नाम है दिल चाहे जिधर, और दूसरी जिसकी शूट अभी 2 दिन पहले मैंने की है वो नबील कुरैशी की कायदे आज़म जिंदाबाद। अच्छा, क्या बात है जी, क्या बात है, जबरदस्त, ये कायदे आज़म जिंदाबाद। लेकिन अमंगस्ट ऑल माय फिल्म्स मैं समझती हूँ मेरा सबसे मजेदार कैरेक्टर इश्क पॉजिटिव में था, जिसको नूर बुखारी ने प्रोड्यूस किया था, जो हमारी फिल्म एक्ट्रेस नूर है। और वली के उसके अंदर जो है ना वो गाने भी थे, और वो क्योंकि उसमें हीरो भी था तो सिंगिंग एक्टर, ये भी एक बड़ा प्लस पॉइंट होता है एक्टर को कि जब वो गाए भी और उसमें एक्ट भी करे। तो म्यूजिक उस फिल्म का बड़ा पॉपुलर हुआ था और मुझे अपना कैरेक्टर उस फिल्म में बहुत पसंद था। अच्छा, क्या था कैरेक्टर आपका? कैरेक्टर मेरा बड़ा मजेदार सा था कि एक हिल स्टेशन पे एक आर्मी ऑफिसर रिटायर्ड है जिनकी बीवी रहती है और जब उनकी अपने शौहर से अनबन रहती है, तो जब वो हीरो आता है नूर के साथ तो वो उसके आगे पीछे घूमती है और उससे बड़ा जो है मजाक और बड़ी कोशिश करती है उस पे जो है ना इस तरह। तो लेकिन मैंने कहीं आई मेड श्योर कि उस कैरेक्टर को कहीं भी हम वल्गर ना बनाए, उसको जितना कॉमिक और मासूम कर सके, क्योंकि देखिए जरूरी नहीं कि वल्गैरिटी ही हर चीज का हिस्सा बने। बहुत सारे कैरेक्टर मासूम होते हैं जस्ट टू सीक अटेंशन, किसी की तवज्जो हासिल करने के लिए भी वो ऐसी हरकत करते हैं। बिल्कुल सही बात है ये। तो इसलिए मैंने आई ट्राई टू मेक इट रियली कॉमिक एंड नाइस। तो जबरदस्त रहा वो, मतलब तो इसका मतलब है कि आप माशाल्लाह 6-7 फिल्म कर चुके हैं माशाल्लाह। तो अब हम जो इस वक्त जो फिल्म चली, इनमें जो कैरेक्टर कायदे आज़म जिंदाबाद, इसमें क्या आपका कैरेक्टर? मेरी दोनों में गेस्ट अपीयरेंस है और सीक्वेंसेस है। एक जो दिल चाहे जिधर में तो मेरे आई गेस 2 सीन्स है, जो उनका यूनिवर्सिटी वाला पोर्शन दिखाया है जो फ्लैशबैक में जाता है वो स्टोरी के अंदर, तो वो भी लाइट हार्टेड सा है। और इस दूसरी वाली के अंदर भी एक सीक्वेंस है जिसके अंदर मेरी अपीयरेंस है, वो बिल्कुल समझ ले एज एन एक्सपेरिमेंट हम लोगों ने किया। सही, वो कोई कैरेक्टर नहीं है, हालांकि पुलिस वाली दिखाई, अच्छा, लेकिन वो कोई ऐसा मेजर कैरेक्टर नहीं है। It's just a friendly अगर उसमें पुलिस वाले को भागना पड़ जाए तो कैसे भागा होगा वो पुलिस वाला? क्या नहीं पड़ा? वो पुलिस वाली भागे कैसे अगर उसमें उसको भागना पड़ जाता तो? नहीं भागे भी हम, वो अभी मैं कुछ नहीं बताऊंगी आपको। जब रिलीज होगी आप देखिएगा, हमने बहुत कुछ किया उसके अंदर। हाँ, तो वो एक अच्छा एक्सपीरियंस, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस। आई लव द टीम और मुझे बहुत उनकी प्रोफेशनलिज्म बहुत अच्छी लगी। अच्छा, वैसे मैं ना अब ये मुझे बताएं कि मतलब एक तो फिल्म हमारी वो जो है दौर हमारी फिल्म का रहा है जो जिसने पूरी दुनिया में
मतलब हमें रोशनास करा दिया कि वाकई हमारी इंडस्ट्री कोई चीज है, हमारे लोग, हमारे एक्टर, दुनिया भर में उनके फैंस मौजूद। एक आज की इंडस्ट्री जिसको हम कहते हैं कि फिल्म रिवाइव हो गई है, रिवाइवल हो रही है फिल्म का, तो ये क्या आप क्या कहते हैं कि मतलब वो फिल्म यहाँ रिवाइवल हो रही है या वो चीज तो नहीं हो सकती है, मगर उस जैसा भी कुछ है क्या? मैं समझती हूँ वो चीज होनी भी नहीं चाहिए, क्योंकि आज के दौर में हर किसी के हाथ में देखें एक हाईटेक सेल फोन है और 2-2 मिनट के अंदर वो सारी चीजें शफल कर करके देख रहे हैं। कोई भी लग के टिक कर बैठ कर एक चीज नहीं देखता। हाँ, सोप ऑपराज हुए या सीरियल्स हुए, वो खवातीन या वो ऐसे लोग जो जिनके पास उतना टाइम वो अब निकाल रहे हैं देखने के लिए कि उनको एक चीज इतनी अपीलिंग लग रही है, इतनी रिलेटेबल लग रही है, शायद माशरे में ऐसा कुछ हो रहा हो या आई डोंट नो कि नहीं हो रहा, लेकिन लोगों को वो इतनी इंटरेस्टिंग लगना शुरू हो जाती है कि कहते हैं नहीं भाई इसके लिए वक्त निकालना। आज के दौर में किसी के पास क्योंकि वक्त नहीं है, एवरीबॉडी वांट्स एंटरटेनमेंट। अरे यार कौन अब ये जो है ना 1 घंटे इसमें कुछ बोलना है, इसमें लिटरेचर बिल्कुल कहानियों से निकल चुका है। सही बात है। कोई भी ज्यादा वक्त नहीं लगाना चाहता कुछ समझने के लिए, उनको बस जो चीज विजुअली तेज नजर आ रही है ना, दैट इज क्लिकिंग देम। तो वैसी फिल्म अब मैं कहती हूँ बनेगी तो उसने फ्लॉप ही होना है, क्योंकि लोगों के पास पेशेंस नहीं है। या तो उन 2.5 घंटों में एक अच्छी कहानी के साथ अगर आप ये सारा पैकेज दे दें, जो कि वेस्ट में भी होता है और हमारे पड़ोसी मुल्क में भी बहुत ज्यादा होता है, तभी वो चीजें हमें पसंद ज्यादा आती है। सही बात है। यहाँ पे इतना मगजमारी कोई भी नहीं करता, ना स्क्रिप्ट राइटर करेगा, ना डायरेक्टर करेगा, ना प्लानिंग पहले से करेंगे। जो इक्का दुक्का लोग कर रहे हैं वो बहुत अच्छा कर रहे हैं। मगर एक मतलब जो स्टोरी असल में हमारे में, मेरे जहाँ तक मेरा ख्याल है, हमारे पास नहीं है अनफॉर्चुनेटली। क्योंकि हम पता एक तो बात वही है हिना कि हमने अब कुछ कैरेक्टर, कुछ एक्टर्स को हम स्क्रीन पर हमने 8 बजे से ड्रामा देखा या 6 बजे ड्रामा देखा या वो रिपीट होकर देखा, जो भी देखा वो ड्रामा। अच्छा फिल्म देखने गए तो पता चला वहाँ भी वही है। तो वो मतलब वरना माजी में आप देखें कि जितने हमारे एक्टर्स या जो हमारे लेजेंड्स हमारे हैं, जो एक्टर थे, वो मतलब लोग उनको देखने के लिए तरसते थे। कहीं वो सड़क पे गुजर जाए या किसी शूट पे कहीं शूटिंग नजर आ जाए तो मजमा बहुत लार्जर देन लाइफ हमारी पब्लिक को भी लगती थी कि यार ये कौन है, हम इनको इतनी बड़ी जगह देखते हैं और वो सिर्फ वही नजर आते हैं। वही यही तो प्रॉब्लम क्या है कि देखें ये बात सिर्फ आपको या मुझे नहीं समझ में आ रही, इंडस्ट्री को भी इस बात सही है। लेकिन फिर भी उन्होंने उसी बात के अंदर कैदी खुद को बना लिया कि नहीं इन्हीं को हमने रखना। देखिए आप अगर हम इंडिया की बात करते हैं, जब कोई टेलीविजन पे बहुत पॉपुलर हो रहा होता है एक लंबे अरसे के लिए भी, जब वो फिल्म्स में जाता है और वहाँ हिट हो जाता है, फिर आपको वो टीवी पे नजर नहीं नजर आता। यही तो मेरी बात। वो तब करेगा जब वो फिल्म इंडस्ट्री से भी रिटायर हो जाएगा। बिल्कुल सही बात है। फॉर एग्जांपल बहुत बड़े एक्टर है हमारी फिल्म में भी उन्होंने काम किया, नसीरुद्दीन शाह साहब ने थिएटर किया और अब रिटायरमेंट जो फिल्म से इन अ वे रिटायर तो नहीं कभी एक्टर होता, लेकिन वो क्योंकि अब कम काम करते हैं, he is doing theater again। बिल्कुल सही बात है। सालों के 30-35 साल के 30-35 बिल्कुल सही बात है। तो इसी तरह वहां पे वो जिस वक्त के लिए वो चीज कर रहे हैं, वो ये नहीं कि मैं यहाँ से भी पकड़ लूं पैसा, मैं इधर से भी हाथ पकड़ लूं, और ये भी नहीं होता कि जी ये एक्टर ये कर रहा है, इसमें पॉपुलर हो गया, एड इसकी अच्छी जा रही है, इसको फिल्म में भी ले लो, ड्रामे में भी ले लो, इसको रेडियो पे भी बुला लो, इससे थिएटर भी करा लो। मैं कहती हूँ जी बूम भी यहाँ से लटका दे और कैमरा भी उसको यहीं से पकड़ा दे। जबरदस्त, क्या बात है, जबरदस्त। वाह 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 वाह। ये फॉर्मूला सबको समझ में आता है, लेकिन पता नहीं क्यों उस पे सुस्त है, कोई चेंज चाहता नहीं। बात वही है कि जानबूझकर आंखें बंद कर रखी है, बस यही है, बस यही है। कान भी और आंखें बंद कर रखी है। वो कहते हैं ठीक है, क्योंकि वो बात इससे आगे जाएंगे। राजा। हाँ बस वो यही सारी कहानी हमारी है। चले बहरहाल जी, आप इस तरह तो होते इस तरह के कामों में, और उसके बाद फिर हम यूँ करते हैं कि जी जरीन सत्तार ने हमें ज्वाइन की, कहती है सलाम जी, वालेकुम सलाम, गुड लक, थैंक यू वेरी मच जरीन सत्तार, थैंक यू। 111 पर जो है वो यकीनन आपसे बात कर रहे हैं। अच्छा वैसे ये मुझे बताइए, इसके साथ साथ आपकी हॉबीज में क्या है? मतलब सुना है कि आप बड़ा अच्छा गुनगुनाती भी हैं। जी बिल्कुल, मैं कभी ये जो है ना एक्सपेरिमेंट करती रहती हूँ, अक्सर बाथरूम में तो बहुत ज्यादा और गाड़ी में भी ऐसा होता है। तो फिर उसके अलावा जी तो कुछ थोड़ा सा भाई सुनने वाले जब है वो देखने वाले भी हैं, वो उन्हें पता होना चाहिए हिना आखिर है क्या क्या। हाँ वेल आप चाहते हैं तो मैं बहुत बिल्कुल हमारे पाकिस्तानी गाना सुनना चाहते हैं आपसे, कोई ना कोई थोड़ा सा गुनगुना दें। मलिका तरन्नुम का कोई गीत सुनाया जाए? आप जो भी आपको अच्छा लगे। अच्छा मैडम को सुना दें, नाहिद अख्तर का सुना दें। अच्छा मैडम के तो सब गाने बहुत सारे लोगों ने सुने, नाहिद जी के भी और
اللہ بخشے नाज साहिबा के भी, वो सारे मुझे पसंद भी बहुत है. माला बेगम हमारी बड़ी प्यारी सिंगर, क्या बात है. और उनका एक गाना मुझे बहुत पसंद है, बाजी फिल्म का है, और निशो और नदीम साहब पे पिक्चराइज हुआ था. यूं तो हमारी अपनी फिल्मों के मुद्दे आएगा, मगर कहेंगे जी फिर अपनी फिल्म की बैठ के गा रही है, तो वो तो अच्छा नहीं लगेगा, तो मैं वो गाना आपको सुनाती हूँ. जी जी. ठहर भी जाओ सनम, तुमको मेरी कसम, ऐसे लम्हे बीत गए तो आएंगे फिर कहाँ, रुक भी जाओ सनम, ठहर भी जाओ सनम. क्या बात है भाई, जबरदस्त जबरदस्त भाई, वाह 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 वाह, क्या बात है, जबरदस्त. तो मुझे अच्छे लगते हैं पुराने नहीं, गाने, अब तो मैं बात- YouTube अब तो- पे निकाल निकाल के सुनती रहती हूँ. नहीं, आपको तो सिंगिंग करनी चाहिए. बस देखिए कभी मौका लगा तो मान नहीं. आपने एक मिसरा, मगर क्या लय और सुर के साथ आपने गाया है. ओए, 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 वाह वाह, थिएटर जबरदस्त. से ये बड़ा फायदा आपको पहुंचता है कि आपके जो वोकल कॉर्ड्स हैं वो इतने ट्यून्ड हो जाते हैं, और जब जिन दिनों ज्यादा थिएटर कर रही, मतलब रवानगी के साथ थिएटर चल रहा होता है, रिहर्सल्स और सब कुछ, तो तब तो फिर सुनने से मतलब वही तो हाई पिच भी मैं निकाल लेती हूँ ना, फिर तो वो चीखो पुकार वाले गाने भी हो रहे तो होते हैं. वहाँ तो जरूरत भी यही होती है ना, वहाँ तो थिएटर तो भी यही है, थिएटर तो वही है. इन दिनों तो जरा ऑफ प्रैक्टिस, क्योंकि थिएटर काफी टाइम से नहीं हो रहा, 2-3 महीने हो गए, तो इस वजह से जरा सा फिर भी, लेकिन चलो. और दूसरी हॉबीज से जैसे आपने पूछा, तो मैं एक सर्टिफाइड रेकी प्रैक्टिशनर हूँ. क्या बात जी, है डॉक्टर भाई. मोइज की जो इंस्टीट्यूट ऑफ माइंड साइंसेस है, मैंने वहाँ से काफी अलग अलग क्लासेस ली हुई फिर हैं. तो घर बैठ के आप लोगों को जो हिप्नोटाइज कर देती होंगी कि जो नहीं, करते रहो, अच्छा बैठ मजे की बात बताऊं, हमें ये जितनी भी चीजें हम वहां से जिनकी सर्टिफिकेशन लेते हैं, उसमें सबसे पहला जो उसूल है, जो डॉक्टर साहब ने भी समझाया, बताया, और किताबों से भी हमने हमेशा देखा, और जो इसके गुरुज रह चुके हैं, कि कभी भी इन चीजों को नेगेटिविटी के लिए तो आप यूज नहीं कर सकते. यूज नहीं करें, बिल्कुल सही बात है. क्योंकि व्हाट गोज अराउंड कम्स अराउंड वाला है हिसाब. हम वो तो लाजिमी बात है, हाँ, तो बिल्कुल. हम हमेशा कोशिश क्या करते हैं कि किसी के मूड को अपलिफ्ट करने के लिए, या खुश उसको करने के लिए, या उसकी तकलीफ दूर करने के लिए हम ये चीजें जरूर करते हैं. लेकिन मैं पर्सनली इसको प्रैक्टिस नहीं, आई डोंट हैव लाइक पेशेंट्स या स्टूडेंट्स जिनको मैं ट्रीट करती हूँ या समझाती हूँ, सिखाती हूँ. मैं सिर्फ अपने पे इम्प्लीमेंट करती हूँ, और अपने इर्द गिर्द की ऑरा को पॉजिटिव रखने की कोशिश करती हूँ. जबरदस्त जबरदस्त, बहुत अच्छे. वाह वाह, ये तो देखें भाई. तो अभी तो एक ब्रेक आ गई है छोटी सी, हाय. और ये आखिरी ब्रेक हमारे प्रोग्राम की, जालिम ब्रेक. और देख ली 4:45 बज गए, पता नहीं चला, बात तो चल निकली और यहाँ तक पहुंच, पता नहीं चला 4:45 बज गए. उसके बाद पूछते हैं कि इसके अलावा क्या क्या करती हैं जरूर. ये अभी तो देखें, अभी पता नहीं खुलेगा, देखें, बता रहा हूँ, अभी देखें खुल के आएगी सामने हिना रिजवी अभी आपके सामने. सारे राज फाश होंगे अब आज. सारे राज फाश होंगे. मिलते हैं छोटी सी ब्रेक के बाद, हमारे साथ रहिएगा. मुलाकात अजमल शोबी के साथ. मुलाकात आप सुन रहे हैं मुलाकात FM 100 पर. जी जनाब, ये मुलाकात का आखिरी वक्फा था, और अब इंशाल्लाह बिल्कुल 5 बजे हमारे शो का इख्तिताम होगा. और वाकई पता नहीं चला वक्त का, कैसे अभी आए, अभी बैठे, और अभी 5 बज गए. देखो यार, ये भी कोई बात है यार, और घड़ियों को पीछे कर लेना चाहिए ना यार. अच्छा, बहुत जल्दी गुजर जाता है. ये तो हकीकत है, बिल्कुल सही बात है. अच्छा जी, और उसके बाद आरती गौरी जी कहते हैं कि आई एम ऑल्सो इनटू रेकी एंड ऑल्टरनेट थेरेपीज एंड सर्टिफाइड क्लिनिकल hypnotist. देख क्या बात है भाई, मुझसे भी एक लेवल आ गया. ये तो आपसे भी एक लेवल आगे है, और वैसे भी आगे ही ना, तो मतलब जाएंगे तो रास्ता आगे ही है ना. क्लिनिकल हिप्नोटिस्ट जो होते हैं, ये बहुत आपको ऐसी एडिक्शंस जैसे होती हैं, किसी को स्मोकिंग की है, या कोई वेट लॉस की तरफ नहीं आ पाता, या किसी को दवाई खाने का फोबिया, तो ये उन चीजों को बहुत अच्छे से, मैं अपने लिए भी ट्रीटमेंट ये करवा चुकी हूँ. बिकॉज मुझे जो है वो थोड़ा सा कुछ फेयर्स थे, जैसे फ्लाइट से मुझे फेयर थे, वो एकदम से ही हो गया था कि फ्लाइट में बैठने से, जाहिर सी बात है, इतने क्रैशेस देखे सब, हाँ, सही बात है, बैठ जाता है. सही बात तो है. वो उससे डील करने में बहुत ये चीजें हेल्प करती हैं, बहुत बहुत तो ये फायदा. मतलब इनसे वेट भी लूज होता है. हाँ बिल्कुल होता है. तो अगर कोई ये करने वाला खुद ही मोटा हो तो फिर क्या करेगा? नहीं देखें, वो तो अपनी थेरेपी कर सकता है, कर सकता है, लेकिन ये है कि दूसरे को जब आप थेरेपीज की देते हैं या हिप्नोटाइज करते हैं, फॉर दिस प्रोग्रामिंग बेसिकली करनी है, उसको स्लीप में ले जाके दिमाग में उसके बाद फिक्स करनी होती है, तो वो बेशक उस वक्त नहीं अपने ऊपर अप्लाई कर रहा हो, आफ्टर सम टाइम वो शुरू हो जाता है उसकी तरफ.
وہ چاہے دیر سے سمجھ سے، کیونکہ اس کے لاشعور میں وہ بات پہنچ چکی ہوتی ہے، صحیح بات ہے. تو وہ پھر کرتا ہے. لیکن جس کو میری طرح کھانے پینے کا شوق ہو، وہ کتنی بھی ایکسرسائز کر رہا ہے، وہ ہمیشہ گول ہی لگے گا، گول ہی لگے گا. اس کا گول ہی ہوتا ہے، وہ ہلکا ہو ہی نہیں سکتا. وہ اپنے سارے گول ویسے گول لے کے چلتا ہے. گول ہی ہو جاتے ہیں نا، بالکل گول ہی ہو جاتے ہیں، بالکل گول ہو جاتے ہیں. بالکل صحیح کہا آپ نے. چلے میرے خیال میں ہم چلتے کچھ ایک دو کالز اور لے لیتے ہیں، اور کیونکہ ابھی ہمارے پاس ٹائم جو ہے 10 منٹ ہمارے پاس ہیں. 11111 اگر آپ کی کال نہیں ملی ہے اور آپ بات کرنا چاہ رہے ہیں ریڈیو سے، تو پھر جلدی سے ملا لیں کچھ، کیونکہ ابھی کچھ رہ گئی یہ باتیں جو ہنا نے ابھی جلی ککڑی والی جو سنانی ہے آپ کو، کھڑی کھڑی سنائیں گے. جو بھی کال ہوگا دیکھ لیں بھائی، جو بھی ہو سکتا ہے. میں کچھ نہیں کہوں گا، میں تو بیچ میں بولوں گا. وہ پہلے چلے گئے، اس نے کہا لے بھائی یہ لوگ ابھی شروع ہو جائے کہ اس نے کہا یہ کیا ہوگا. السلام علیکم. ابے کیا ہو رہا بھائی، کیوں کھیل دیا بھائی تم سے، کیوں بھائی؟ یہ تو بھائی بالکل ایسے ہی لگ رہا ہے مجھے، بس ہاں بالکل ایسا لگ رہا ہے. خیر بہرحال جی، اور اس کے ساتھ ساتھ ہے جناب اکبر خان اور بہت سارے کچھ میسج. اچھا کچھ میسج ہم یہ بھی شامل کر لیں. سلام سر جی، کیسے ہو آپ؟ مہمان تو بہت اچھا بلایا ہے آپ نے، میری طرف سے آپ کے گیسٹ کو سلام. راوت کمار مہاراجہ، یہ مہاراجہ نے آپ کو کال میسج کیا جی. دیکھیں جی، اب تو مہاراجہ بھی ہمیں سن رہے ہیں جی. مقدس فاطمہ کا میسج ہے. السلام علیکم، کیسے ہیں آپ؟ فرسٹ ٹائم آپ کا شو سن رہی ہوں. اور نام کیا ہے آپ کا؟ میرا نام اجمل شوبی ہے، ٹھیک ہے. اور یہ شو آپ ایوری سیٹرڈے میرے ساتھ سنتی ہیں. اس کے علاوہ آپ مجھے سن سکتے ہیں منڈے اور ٹیوزڈے نائٹ رات کو 1 بجے سے 3 بجے تک، ٹھیک ہے جی. اور آپ کے شو کا ایک کوشچن ہے، دنیا میں رہنا مشکل ہے یا جینا؟ کیا بات ہے بھائی، کیسا سوال کیا؟ دونوں مشکل نہیں، اگر آپ اپنے لیے مشکلات خود نہ پیدا کریں. اگر مشکلات آتی ہیں، دیکھیں ہمیشہ ہر چیز جو ہے وہ چھاؤں نہیں ہو سکتی، کہیں دھوپ بھی ہوگی. دھوپ چھاؤں کا ہی نام زندگی ہے. کیا بات ہے، تو آپ ہر مشکل سے مقابلہ کرنا سیکھیں، اس کے لیے بہادری بہت ضروری ہے. اور جو چیز ہمیں اس بینگ مسلمز یا کسی بھی جو بھی انسان اپنے ریلیجن سے کلوزلی اٹیچڈ ہے، اس کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ ہم بہادر ہیں. ہمارا جس ذات پر یقین ہے، جو بھی آپ کے ریسپیکٹفل ریلیجن ہو، اس میں وہی چیز تو آپ کو طاقت دیتی. دنیا کے کسی انسان نے آ کے کچھ نہیں کرنا آپ کے لیے، آپ نے اپنے اندر سے اس چیز کو محسوس. صحیح بات ہے. اس کے بعد میسج ہے قدیر ملک کا کورنگی سے. شوبی بھائی، ہنا کو بہت سلام اور پیار جی. بہت شکریہ. وعلیکم السلام قدیر صاحب. اور اس کے بعد اکرام یونس کا خان کا کے اسٹوڈیو میں بلائی. یونس خان کو دیکھیں ضرور، ہم بلائیں گے انشاءاللہ، کوشش کریں گے ان کو بلانے کی اگر وہ آئیں گے تو. مائی نیم از ہورین اور ہے. اور جیسمین، کیا حال ہے آپ کا؟ میرا جیسمین ابھی کہاں ہے جیسمین بھائی؟ یہ جیسمین نہیں ہے، یہ ہنا رضوی ہے. اور تو میں اونچا دعویٰ رکھتی ہوں. کہہ رہی ہے وہ کہہ رہی میرے لیے گانا پلے کر دیں. میں اچیا دیوار راہ رکھی اونچی دیوار تو سا دیوار رکھیا تو سا رکھے رہو نا. ایسا کیا کریے پھر آسان رات. یہی والا تھا، یہی والا. ہاں یہ بنتا ہے یہاں پر. بات دیوے کی تو ہے نا، دیوا بھی ہے اور تھیوا بھی ہے، بالکل ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ چلے جی، لائیو کال بھی ساتھ ساتھ ہمارا سلسلہ ہے. مگر اس کے ساتھ ساتھ مجھے تھوڑا سا بتائیں کہ ان فیوچر آپ کی کیا پلاننگ، کیا آپ کیا کر رہی ہیں اور کہاں تک آپ کا ایم، کیا اس میں کہاں تک جائیں گے؟ مطلب دیکھیے، ایک کیونکہ ماشاءاللہ آپ کی فیلڈ تھیٹر بھی آپ کر رہی ہیں، ٹی وی بھی کر رہی ہیں، اور فلم میں بھی آپ کی انٹری ہے ماشاءاللہ، اور پھر ایک فیملی بھی آپ کی ماشاءاللہ جو شوبز سے انوالو ہے. اور آگے بھی تو کیا آگے کیا آپ نے بڑے ہو کے کیا بنیں گے؟ کہتے ہیں بڑے ہو کے بھی ابو بنوں گا. میں تو کہتی ہوں میں دادا بنوں گی. دادا بنوں گی، صحیح بات ہے، صحیح بات ہے. شوبی بھائی، مجھے نا سخت اس بات سے اختلاف ہے جو لوگ فیوچر پلاننگ کر رہے ہوتے ہیں. دیکھیے، یہاں پل کی خبر نہیں ہوتی. یہ تو اس میں کچھ شک نہیں ہے. ہم نے جو ہے وہ آگے سے 20 سال آگے اپنے آپ کو دیکھا ہوا. بھائی ہمیں کیا معلوم کیا چیزیں ہونی ہے. انسان سوچتا کچھ ہے، ہوتا اس کا. دیکھیں، جو رب کو پتا ہے نا آپ کے لیے، وہ کوئی بھی دنیا میں آپ کی خود کی ذات بھی کبھی نہیں اپنے لیے سمجھ سکتی. مگر ہے نا، پتہ کیا بات یہ مطلب ہماری اپنے رب سے ایک اچھی امید بھی ہم رکھتے ہیں، اور ہم اپنی ایک ذہن ہمارے کے ہے، اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ تعالیٰ یہ ضرور میری سوچ یا میری امید پوری ہوگی. شوق تو بہت سارے ہوتے ہیں انسان کو. مجھے ڈائریکشن کا بھی ہے،
اور اسکرپٹ رائٹنگ کا اس طرح سے ہے کہ میں وقت نہیں نکال پاتی. لکھ تو میں بہت عرصے سے رہی ہوں, لیکن میں پراپرلی کسی بھی چیز کو, کیونکہ مجھے پتا ہے میں کچھ لکھ کر دوں وہ پھر بیس جائے, میں مجھ سے وہ ہیڈک ہوتا ہے. صحیح بات ہے وہ تو. لیکن چاہتی ضرور ہوں ڈائریکشن اور یہ ساری چیزیں. اگر وقت بچا اور مجھے لگا کہ میں اب فل فوکس کے ساتھ اس چیز پہ کنسنٹریشن کے ساتھ اس کو آگے کر سکتی ہوں, بڑھا سکتی ہوں. ابھی تو وقت ایکٹنگ یا باقی چیزوں سے ہی نہیں ملتا. نہیں ملتا, صحیح بات ہے. اور میں چاہتی ہوں کہ جتنی میں خوشیاں بکھیر سکوں, جتنی بھی زندگی اللہ نے دی ہے اس کے اندر کسی کو میری ذات سے تکلیف نہ پہنچے. اور اگر کسی نے مجھے پہنچائی تو بھائی اس کا اللہ حافظ, انا للہ و انا الیہ راجعون. ایسی سچویشن کے لیے آپ کو بولنا چاہیے. بالکل بولنا چاہیے. میں بڑی ایک پازیٹیوٹی کے ساتھ اپنی زندگی کو آگے لے کر چلنا چاہتی ہوں, اور جو بھی فیصلے رب نے میرے لیے کر رکھے ہیں میں ان کو ہول ہارٹیڈلی ایکسپٹ کرتی ہوں, اچھے برے, اور ان کا مقابلہ کرنے کے لیے آئی ایم ریڈی. جو بھی جس طرح چیزیں انفولڈ میرے لیے ہوتی گئی, کھلتی گئی, میں اس طرح سے ان کو اس وقت کے حساب سے کرتی چلی جاؤں گی. تھیٹر آیا میں نے تھیٹر کیا, فلم آئی میں نے فلم کیا, اس طرح اور چیزیں آئیں گی وہ بھی کر لیں گے. اچھا, کریکٹر تو آپ نے 3-4 کریکٹر کیے, کبھی سوچا آپ نے یا کبھی کسی ڈائریکٹر سے کسی سے آپ نے ڈسکس کی کہ یار تم اس کی جگہ اگر اس میں یہ ہو, یا مجھے ایسا کریکٹر چاہیے, ایسا کریکٹر کوئی ایسا جو آپ کے ہو کہ یار یہ کریکٹر میں کروں تو. دیکھیے شوق تو بہت سارے کیریکٹرز کا ہوتا ہے, لیکن انسان کو اپنا لمٹ اور کیپیسٹی بھی معلوم ہونی چاہیے کہ میں کس جگہ پہ اچھی لگوں گی یا اچھا لگ سکتا ہوں. آپ ہر جگہ ہر چیز کے لیے فٹ نہیں ہوتے, ہر چیز کے لیے انفٹ بھی نہیں ہوتے. بالکل صحیح بات ہے. بہت ساری جگہوں پہ مجھے ایسا لگتا ہے کہ جی میں یہ چیز ضرور کر سکتی ہوں, مجھے اپنا معلوم ہے, لیکن لوگوں کو لگتا ہے کہ نہیں. وہی بات ہے نا, ٹائپ کاسٹنگ والے ایک بیماری یہاں پر ہے کہ نہیں یہ اگر یہ اس میں اس ایج گروپ میں آتی ہیں تو یہ یہی کر سکتی ہیں. یار صرف اگر لک کی ہر چیز ہے تو ایکسپیریمنٹ کہاں گیا, ایک اچھا ایکٹر کہاں گیا. دنیا میں آپ دیکھیں, دنیا میں دیکھیں نا, اب ہم تو اپنی ڈرامہ اپنی انڈسٹری کو دیکھ رہے ہوتے ہیں. اگر تھوڑا سا ہم اس سے باہر نکل کے دیکھیں تو ہمیں پتہ چلے کہ لوگ کیا کس اسٹیج پہ کیا نہیں ہوتا. دیکھیں نا, تبھی تو وہ لوگ اتنے آگے ہیں, اور اتنے اس میں واسٹ پھیلی ہوئی ان کی انڈسٹری بھی اتنی زیادہ پھیلی ہوئی ہے, اور اتنا کچھ وہاں پہ ہو رہا ہے. ہمارے یہاں تو اپرچونٹیز اول بہت کم ہے. دوسرا یہ کہ گلیمر پہ فوکس زیادہ ہے, رنگ گورا ہو, ساری جو فیک اور آرٹیفیشل چیزیں ہیں ان پہ فوکس زیادہ ہے. ریئل ایکٹر اب کسی کو نہیں چاہیے. ان کو لگتا ہے کہ جی جس کو ہم کھڑا کر رہے ہیں حالانکہ وہ ہم نے اس کو ایکٹر بنا دیا. دیکھیں یہ چیز گاڈ گفٹڈ ہوتی, کوئی نہ کسی کو بنا سکتا ہے نہ بگاڑ سکتا ہے. اور میرا کبھی کسی سے اختلاف بھی اس بات پہ نہیں ہوتا. سب کی اپنی سوچ ہے, سب اپنی جگہ اچھا کام کر رہے ہیں. میں اس کام کا حصہ بنتی ہوں, مجھے وہ سمجھتے ہیں اس کے لیے لائبل, ویری گڈ, کہ جی یہ یہاں پہ فٹ ان ہوتی ہے, نہیں تو نہ صحیح. تو یہ ہے ذرا سی پرابلم کہ ایکٹنگ اور سکلز کو کم دیکھا جاتا ہے, گلیمر کو زیادہ دیکھا جاتا ہے. اب بھائی اسی گلیمر کی وجہ سے تمہارے مسائل جو پیدا جو ہیں, یہی تو مسئلہ بھی ہمارے یہاں. بہت سارے ایسے بھی ڈائریکٹرز تھے, میں آپ کو یہ ایکسپیرینس شیئر کروں, کہ جنہوں نے ڈیلیبریٹلی یہ کہا کہ نہیں ہمیں یہاں پر ہنرزوی اگر چاہیے تو چاہیے. اور وہ بڑا ریئر ہوا, لیکن ان کو شاید میرے اندر وہ چیز نظر آ رہی تھی. بہت سارے لوگ نہیں, ان کو نظر بھی نہیں آ رہا تھا, ان کو بس انہوں نے ایک جی مجھے کبھی اگر کال آتی جی میں پوچھتی ہوں جی کیا کیریکٹر ہے, مدر کا کیریکٹر ہے, ایسوسیٹس. میں نے کہا مدر تو ہے, لیکن مدر بھی بہت سارے قسم کی ہوتی ہے, اس کی ایک شخصیت ہوتی ہے. شخصیت مطلب کس ٹائپ کی مدر, کون سی مدر ہے, کیا ہے, ان کو خود نہیں معلوم ہوتا. کن لڑکوں سے وہ بتا رہے ہوتے ہیں, وہ کہتے ہیں بس آپ آئیں گی نا آفس تو وہ آپ ڈائریکٹر صاحب کے ساتھ بیٹھ جائیے گا نا. آپ کو نہیں پتا, کیریکٹر ڈسکرپشن نہیں معلوم, تو آپ اس فیلڈ میں کر کیا رہے ہو بھائی. آپ نے اپنا اسٹڈی نہیں کی ہوئی, آپ نے پڑھا ہوا ہی نہیں, اس کو آپ کے ڈاؤن لوڈ کرواؤں, سسٹم پہ ڈاؤن لوڈ کر دو اس کو. کیا بات ہے, زبردست. حالانکہ بات تو سب سے پہلے اگر کسی آپ ایکٹر کو بلا رہے ہیں, بات کر رہے ہیں, تو وہ کریکٹر آپ کے ذہن میں تو ہو, آپ نے پڑھا ہوا تو کہ وہ کریکٹر ہے کیا. میری ایک عادت ہے شوبی بھائی, اور یہ میں نے اپنے سینئر سے کچھ حد تک سیکھا بھی, اور میرے اندر بھی یہ چیز تھی کہ میں ہر چیز کا ہوم ورک کر کے جاتی ہوں. بالکل صحیح بات ہے. مجھے ایک ایک چیز اپنے سارے میں سوال پوچھتی ہوں, لائک اے بگنر, کہ جس نے سٹارٹ ابھی لیا ہو, کہ جی میں ڈائریکٹر سے کوشش ہوتی ہے ایک میٹنگ رکھوں, چاہے وہ 5 منٹ کی ہو, چاہے وہ 5 گھنٹے کی, صحیح. لیکن اس کے اندر میں سب پوچھتی ہوں جی آپ اس سے کیا ریکوائر کرتے ہیں, اس کی لک کیسی ہوگی, اس کا میک اپ کیسا رکھنا چاہیے, اس کی باڈی لینگویج کیا چاہیے آپ کو, اس کی ڈریسنگ کیا چاہیے. کیا پتا ایک جگہ پہ میں اگر 50 سال کی بڑھیا کا کیریکٹر کر رہی ہوں اور میں بھاگ جو ہے وہ 30 سال کی عورت کی طرح رہی ہوں, کیسے ہوگا وہ, ایسا نہیں ہو سکتا. مجھے اس چیز کو میں نے دیکھا, لوگ اس پر بھی تنقید کرتے ہیں. صحیح بات ہے, بالکل صحیح. دیکھنے والا ویور ہے اس کو, ارے یار یہ اس کا کیریکٹر یہ تو ایسے بھاگ رہی جیسے لڑکی ہو,
अच्छा, बहुत सारे कैरेक्टर मैंने देखे ऐसे ना जी। कि कभी कभी वो एज के हिसाब से या उसके हिसाब से जो कैरेक्टर के हिसाब से उनका वे ऑफ टॉकिंग जो वो उस पर सूट ही नहीं करता, नहीं, मैंने करता। बहुत सारी जगहों पे देखा वो इतना हीरोइन से ज्यादा ग्लैमराइज्ड कैरेक्टर जो है वो उनके आ रहे थे जो सीनियर है उसके अंदर। सीनियर होते हैं। सही बात है। चले जी, बड़ी अच्छी गुफ्तगू रही बहुत, और बहुत ये आज का एपिसोड यहाँ खत्म करते हैं जी। नहीं, आज का How एपिसोड unfortunate. तो वरना अभी तो बहुत कुछ बाकी था, अब तो इब्तिदा शुरू हुई थी अभी, अब तो कैरेक्टर की अब तो मेन बात शुरू हुई है। रात वाले शो में आ रहे हैं ना किसी इंशाल्लाह जिंदगी बखैर आपको जल्द बुलाते हैं। और बहुत शुक्रिया हिना, आप आई, बुलाने बड़ा का अच्छा बहुत लगा। शुक्रिया शोभी भाई, मेरे लिए इट्स सच एन ऑनर टू बी विद समवन हु हैज बीन लिंक्ड टू द रेडियो इंडस्ट्री फॉर सो लॉन्ग, इतनी डेडिकेशन के साथ, इतनी मोहब्बत के साथ इस आवाम के लिए जितनी भी मैं समझती हूँ आपकी सर्विसेज रही हैं एज अ रेडियो प्रेजेंटर और इस एफएम के तवसुत से आपने बहुत बहुत काम किया। थैंक यू आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। और इंशाल्लाह जिंदगी बखैर तो फिर बिल्कुल, राब्ता रहेगा हमारा, और आप तो मेरे साथ हैं ही, और इंशाल्लाह ताला जिंदगी बखैर नेक्स्ट सैटरडे फिर एक नई में किसी शख्स से आपकी मुलाकात करवाएंगे, किसी जानी पहचानी शख्स से, और इंशाल्लाह फिर आपसे मुलाकात होगी पीर की रात को 1 बजे मेरे प्रोग्राम में। और कौन होगा, क्या होगा, कैसा होगा, ये तो रब जाने। इजाजत दीजिए। अजमत शोबी को FM रेडियो पाकिस्तान कराची स्टेशन से अलहानी के बाद पाकिस्तान जिंदाबाद।